الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمنت بالله صدق الله العظيم. मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रहमत सहर के इस सेट से ज़ीशान नज़र आपको खुश आमदीद कहता है इस बज़म में, जिसमें हम मौजूद हैं आपसे यकम रमज़ानुल मुबारक से. रहमत के अशरे की अगर बात की जाए तो आज 10 रमज़ानुल मुबारक है, यानी रहमत का अशरा आज हमसे मगरिब के टाइम जुदा हो जाएगा. अभी भी वक्त की घड़ियां हमें टिक टिक कर कर बता रही हैं कि अभी भी खुदा की रहमत आप बटोर सकते हैं. खुदा के आगे अपने सर को सजदा रेस करें, यानी पेशानी को सजदा रेस करें, और आप अपने रब से रहमतें मांगें, जो कि आप सालों साल से कोताहियां करते हुए आ रहे हैं, किसी की दिल आज़ारी करते हुए आ रहे हैं. मौका अभी भी मैसर है. आप जाएं तहज्जुद लैल पढ़ें, या आप फजर तहज्जुद की नमाज पढ़ के गिड़गिड़ा के अपने रब से मांगे, तो इंशाअल्लाह आपको नताइज फौरन बरामद होंगे, क्योंकि वाहिद ज़ात है जिस पर आप फ़ख्र से ये कह सकते हैं कि ये जब देता है तो बेपनाह देता है और दे के पूछता नहीं है कि मैंने कितना दिया. इसी के साथ साथ मेरे साथ आज गेस्ट चेंज है. साइमा की कुछ निजी मसरूफियात थी जिसकी वजह से वो आज शो को कैरी ऑन नहीं कर पाई, और साथ साथ फाइजा कामरान, जो कि आप मुख्तलिफ चैनल पर खूबसूरत सा चेहरा जजेस के फॉर्म में देखते हैं या आप नातख्वानी करते हुए उनको देखते हैं. खूबसूरत तबीयत की मालिक, उनको खुशामदीद कहते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे मिजाज है फाइजा आपके? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूं. बड़ा लंबा तारुफ आपने मुझे करवा दिया. माशाल्लाह, आपके साथ बैठना भी एक शर्फ है कि आप जिस तरीके से अंदाज से आप बयान करती हैं, आप बात करती हैं और आप चीज़ों को समझ कर फिर आंसर करती हैं. बहुत शुक्रिया. मगर ये सारा जो तारुफ है ये दुनियावी तारुफ है. मेरा तारुफ दर हकीकत ये कि मैं सना ख़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूं, और यही मेरे लिए काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह. अब लेकिन मैं फाइजा ये बोलूँगा कि सना ख्वानी अल्लाह ताला ने आपको चुना, आप खुद नहीं, आपने अपने आप को चुना, ठीक है. लेकिन कुछ लोगों को मैंने देखा, मैं नाम किसी का नहीं लूँगा, लेकिन प्राउडनेस बहुत आ जाती है, एटीट्यूड आ जाता है, जो कि आपके अंदर नहीं है. मैं इसी हवाले से अगर बात करूं तो आज वो हस्ती भी हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने मुझे इस ट्रांसमिशन को होस्ट करने के लिए एग्री किया कि तुम करोगे. मैंने एंड मोमेंट तक, अगर मैं सच्ची बात बताऊं तो रमज़ान है और वैसे भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, तो मुझे एंड मोमेंट तक नहीं पता था कि शायद मैं होस्ट करूंगा या नहीं करूंगा. नहीं पर ज़्यादा फोकस था और हाँ पे कम था. और राव करामत से जब मेरी बात हुई तो राव भाई ने कहा नहीं, यू आर द वन हु विल डू द ट्रांसमिशन इंशाअल्लाह. और आज वो मेरे साथ मौजूद है. राव करामत भाई अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे मिजाज है आपके? अल्लाह के करम में ठीक हूँ. माशाल्लाह, आपको भी 10वां रोज़ा मुबारक हो. और सहर के इस माशाल्लाह रहमत के साथ, यानी रहमत सहर में आज 10 रोज़े मुकम्मल हो जाएंगे. पता ही नहीं चला कि पहला अशरा हमसे जुदा हो जाएगा. जी बिल्कुल ऐसा ही है. ऐसा लग रहा है कि कल की सी बात थी कि हमने ट्रांसमिशन शुरू की और पता ही नहीं चला कि किस तरह से हम 10वें रोज़े तक पहुँच गए. और साथ साथ मैं ये कहता चलूँ कि मुश्ताक साहब जिनको आप देखते हैं चैनल पर, आज उनकी तबीयत भी नासाज है, तो उनके लिए भी ख़ास दुआ के लिए कहा गया कि उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको सेहत अता करे. और मेरी जब उनसे फ़ोन पर बात हुई तो उनको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो गई थी और उनको जो है वो एडमिट किया गया है, और बस अल्लाह ताला जल्दी से उनको सेहत याब करे ताकि वो सेहत पर वापस आएँ. इसी के साथ कारी मोहम्मद इशफाक साहब का बहुत शुक्रिया जिन्होंने खूबसूरत अंदाज में प्रोग्राम का आगाज़ किया, और हमेशा ही वो किरत करते हैं और फिर रहमतों के जो मोती हैं वो बिखरते चले जाते हैं, और देखने वाले भी इस ट्रांसमिशन को पसंद कर रहे हैं. साथ साथ आपके लिए मैं बताऊं कि अल्हम्दुलिल्लाह की रीच बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि मेरा ताल्लुक FM रेडियो से भी है, और वहां पर जो कुछ हमारे ईरान से मेरे लिसनर्स हैं, उन्होंने देखा ट्रांसमिशन को, और 3 ऑस्ट्रेलिया के लोग हैं, और
میں نام بالکل لینا چاہوں گا جو کہ دوحہ قطر میں انجینئرز حضرات کا ایک پورا گروپ ہے 22 بندوں کا, وہ ریگولر ٹرانسمیشنز دیکھ رہے ہیں. تو بس اسی طریقے سے محبت بکھیرتے رہیے, کیونکہ آپ نے مجھے ایف ایم پر میسج کر کے بتایا تھا. بہت بہت شکریہ. آن ایئر آپ کا شکریہ ادا کرنا بہت ضروری تھا, کیونکہ ایف ایم ریڈیو ویژولز نہیں ہے, یہاں پر آپ کو ویژولز ملتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ نعت خوانی کی اگر ہم بات کریں تو ہم پروگرام کا آغاز ہمیشہ حمد باری تعالیٰ سے کرتے ہیں. تو حمد باری تعالیٰ کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود شہروز صدیقی, اور جو ہمیں حمد سنائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. اور حمد خدا سے تر گئے زبانیں, کانوں میں رسے گو لیتی ہے اذانیں, بس ایک صدا آ رہی ہے برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. اور یاد آ گئی جب اپنی خطائیں, اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں, رویا غلاف کعبہ پکڑ کر, اللہ اکبر اللہ اکبر. اور بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے, چوما گے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے, ہے ہجر اسود تیرا مقدر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. فائزہ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کی اتنی خوبصورت حمد ہمیں سنائی, اور شہروز بہت پیاری آواز ہے بیٹا آپ کی, اور اللہ تعالیٰ یہی سلسلہ ایسے جاری و ساری رکھے. اور ساتھ ساتھ اگر ہم بات کرتے ہیں فائزہ حمد کی, تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنانے کے لیے ہمیں شہباز ممتاز ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیں گے, اور پھر ہم اگلے مہمان کی طرف جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے, مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے, بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, ماشاءاللہ. یاد ہے اب مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, ماشاءاللہ, واہ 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 واہ. زندہ رہنا ہو تو انسان
مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر اعظم کہ آ رہا ہوں میرا سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ، ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، اور ماشاءاللہ۔ خوبصورت انداز میں آپ نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائی، اور واقعی میں جب آپ اس گلیوں سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو دل یہی چاہتا ہے کہ کاش وقت رک جائے اور کچھ ٹائم اور میسر ہو پھر، کیونکہ راؤ بھائی یہ بات ہوتی ہے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اگلا احساس آئے گا یا نہیں آئے گا۔ اور اگر ہم دنیاوی حوالے سے بات کریں تو جیسے اکانومی اوپر جاتی جا رہی ہے تو نارمل لوگوں کی تو رسائی سے بھی دور ہو چکا ہے عمرہ، تو باقی جن کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر اسباب بنا سکتا ہے اور آپ وہاں پہ پہنچیں گے، بس دعا یہ کریں اس رمضان کہ اللہ تعالیٰ رمضان ختم ہونے سے پہلے یہ رمضان ختم ہوتے ساتھ ہی اپنے گھر کا دیدار کرائے، آمین۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ راؤ بھائی آپ سے بھی، آپ سب سے سوال کرتے ہیں، میں سوال کرتا ہوں آپ سے کہ آپ ماشاءاللہ آپ ایک اور چینل پر بھی موجود ہیں اور وہاں پر بھی آپ لائیو ٹرانسمیشنز کرتے ہیں، یہاں پر بھی آپ مینیج کرتے ہیں، سوتے کس وقت ہیں ایک تو یہ بتائیں، اور رمضان میں اتنا انرجی کہاں سے لے کر آتے ہیں کہ مطلب جب بھی آپ کو کال کرو آپ نے کبھی بھی بزی نہیں کیا، آپ آنسر اسی وقت کرتے ہیں، اور میں بھی ڈر سے ٹائم پر پہنچ جاتا ہوں تو یہ بتائیے گا۔ ذیشان بھائی صرف ایک مصرے کے اندر جواب دوں گا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، سبحان اللہ، بات اب تک بنی ہوئی، سبحان اللہ، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، سبحان اللہ، میں تو یہ کہوں گا کہ سب مالک کا کمال ہے، مالک کا کرم ہے کہ وہ جس سے جو چاہے کام لے لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں تو خود کو اس کام کے قابل سمجھتا ہی نہیں تھا کہ مطلب ایک ساتھ 2 چینلز پہ پنگے لے لینا، بالکل، اور وہ بھی لائیو ٹرانسمیشن، بس یہ مالک کا کرم ہے، وہ مجھ سے کام لے لیتا ہے۔ ایک چیز اور میں بتا دوں کہ تیسری چینل کو کچھ سمجھ نہیں ہے، مطلب تیسرے پہ بھی آپ ہی ہوتے ہیں، بالکل این ٹائم پہ تیسرے چینل سے کانٹیکٹ ہمارا ختم ہوا کہ وہ ان کو کچھ سمجھ نہیں آیا، ورنہ دیکھنے والوں کو میں بتاتے چلوں کہ وہاں پر بھی یہی موجود ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ماریا نثار ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان کے بارے میں بتاتا چلوں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعت خوانی تو کرتی ہیں لیکن سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، یعنی اپنے لیے نہیں جیتی، دوسروں کے لیے جیتی ہیں۔ آپ کا جو غم ہے وہ ان کا غم ہے، آپ کی تکلیف ان کی تکلیف ہے، اور چیزوں کو سالو کرنے میں لگی رہتی ہیں کہ کہیں سے کوئی ذریعہ مل جائے اور کسی کی مدد ہو جائے۔ تو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ اچھا جی ماریا، میں آپ کو سب سے پہلے تو ماشاءاللہ نعت خوانی سے آپ کا تعلق ہے، اس کے بارے میں تو میں کچھ کہہ ہی نہیں سکتا، میری اتنی اوقات ہی نہیں ہے، لیکن ماشاءاللہ جو آپ نے دوسرا شعبہ بھی چوز کیا وہ بھی خدا کی رضا کے لیے، تو مطلب شروع سے تھا کہ آپ اس فیلڈ کی طرف آئیں گی، لوگوں کی مدد کریں گی، یا کوئی زندگی میں ایسا حادثہ ہوا جو آپ نے دیکھا کہ کسی کو مدد نہیں مل رہی ہے یا کسی کی وہاں تک رسائی نہیں، تو آپ نے سوچا کہ نہیں ماریا نے تو اب یہی کام کرنا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ شکر ہے اللہ کا، اللہ تعالیٰ نے مجھے ثنا خوان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب ہم ثنا خوانی کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر خود بخود ایسی چیزیں پیدا کر دیتا ہے کہ آٹومیٹکلی ہم ان سب چیزوں سے قریب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کیونکہ جب ہم نعت پڑھتے ہیں نا تو ہم نعت پڑھنے میں اتنا زیادہ اللہ اور اس کے حبیب سے قریب ہو جاتے ہیں کہ ہمیں ہر وہ چیزیں نظر آنے لگ جاتی ہیں جنہیں اللہ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ ہم جیسے لوگوں کو وسیلہ بنا دے۔ سبحان اللہ۔ تو میری بچپن سے ہی یہ آرزو تھی کہ نعت خوانی تو میں کرتی ہوں لیکن میں ان لوگوں کی مددگار بنوں جن لوگوں کو ضرورت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا ماریا، سوشل میڈیا پہ کچھ خبریں چل رہی ہیں کہ جیسے ابھی راشن کی بھیڑ میں 11 لوگوں کا انتقال ہو گیا، لیکن اس کو بعد میں یہ کہا گیا کہ اس پانی میں کرنٹ تھا جہاں پر وہ کھڑے ہوئے تھے، لیکن دیکھنے والوں نے یہ کہا کہ بھگدڑ اتنی مچ گئی تھی کہ انہوں نے شارٹ ٹائم کے لیے جو ہے وہ راشن کے لیے بیگز کو اوکے کیا تھا کہ لیں، تو بھگدڑ میں وہ لوگ گر کر ان کی شہادت ہی ہوئی، کیونکہ رمضان میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو
آپ جو ہیں وہ اسی طریقے سے لوگوں کو بھیڑ جمع کر کے مدد کرتی ہیں, یا آپ چاہتی کہ نہیں فوکس ہونا چاہیے, ماریا نے یہ کام کیا ہے یہاں پہ ماریا کا بینر لگاؤ, کیونکہ وہ بینر والے لوگ تھے. میں کنفرم ایک چیز بول دوں کہ پلیز بھائی کچھ چیزیں اپنے لیے کر لیں, آخرت کے لیے کر لیں, ہر چیز میں نام کمانا اچھی بات نہیں ہوتی ہے. جی ماریا. بالکل, بہت اچھی آپ نے بات کی اور بہت اچھا سوال مجھ سے کیا. یہ بات پہلی دفعہ تو یہ حادثہ ہوا نہیں ہے, ہم سبھی جانتے ہیں کہ بہت سالوں سے یہی حادثے ہوتے چلے جا رہے ہیں, لیکن ہمارا جو کام ہے ہم لوگ کبھی بھی راشن وغیرہ اس طرح سے کبھی بھی نہیں بانٹتے, اور اگر کبھی ایسا ہوتا بھی ہے ہماری ٹیم جو ہے ہم لوگ جو آپس میں مل کے کرتے ہیں تو یہ ہم ایک انتظام کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ تاروں کے اندر ایسی جگہ پہ ہم ان لوگوں کو بلا لیں کہ کرنٹ آ رہا ہے, یا کوئی ایسا خدا نخواستہ ایسی جگہ ہے جہاں پر کوئی حادثہ ہو جائے. یہ کوئی سیکیورٹی کا پرابلم ہے. لیکن میری زیادہ تر کوشش ہوتی ہے, آج یہاں پہ بولنے کا موقع مل گیا تو بتا رہی ہوں, لیکن ایسا نہیں ہوتا. نیکی جب آپ کرتے ہیں تو اس کو اتنا چھپا کے کرتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں چلنا چاہیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو ہم جس طرح سے بانٹتے ہیں تو خود کو خبر نہیں ہوتی کہ ہم کس طرح سے ان تک پہنچا دیتے ہیں. اور میں ہمیشہ ان لوگوں کے لیے جو نعت خوانی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں یا سوشل ایکٹیوسٹ ہوتے ہیں, وہ لوگ جو نام نہیں کمانا چاہتے, ان کا فیس الاسٹک یعنی چہرے کی رونق ہی بتا دیتی ہے کہ وہ کتنے خدا کے قریب ہے. ماشاءاللہ ماریا, اس کے لیے میں یہی کہوں گا, اس سے زیادہ الفاز نہیں ہے میرے پاس. اور ساتھ ساتھ یہ مجھے بتائیں کہ آپ کس کس شعبوں میں لوگوں کی مدد کرتی ہیں؟ تعلیم میں مدد کرتے ہیں, میڈیسن میں مدد کرتے ہیں, یا صرف راشن یا ایجوکیشن کے حوالے سے آپ مدد کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں, بہت اچھا سوال آپ نے کیا مجھ سے. فائزہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں, فائزہ بھی میری ان سب چیزوں سے وابستہ ہے, لیکن انہوں نے مجھے نہیں بتایا, میں اس لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں. اچھا انہوں نے نہیں بتایا. میں زیادہ تر کوشش ہوتی ہے کہ ایجوکیشن میں بھی لوگوں کو لے کر آئے, اور سب سے بڑا جو میرا کام ہے, میں چاہتی ہوں کہ جو آج کل ہمارے بچوں میں ٹیلنٹ ہے اس کے لیے کوئی پلیٹ فارم نہیں ہوتا. صحیح. اور بہت سارے لوگ ہمارے اپنے ملک کے ایسے لوگ ہیں جو بڑی سیٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں, اس کے بعد چھوٹوں کو موقع ہی نہیں دیتے. ایسی بات. تو میری زیادہ تر کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آگے سے آگے جو ہمارا بچوں کا ٹیلنٹ ہے اس کو پروموٹ کر سکوں. زبردست. جی فائدہ. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں ماریا, اور ہم کافی سال سے ایک ساتھ ہیں اور کافی جگہوں پہ بھی ملاقات ہوتی ہے, کچھ ایسے کام بھی ہیں جو ساتھ کرنے کا موقع ملتا ہے. اور یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اتنی ہڈن ہے یہ سب چیزیں کہ عام لوگوں کو پتہ نہیں چلتی, بٹ کام ہو رہا ہوتا ہے کہیں نہ کہیں. اور میں تو ایک بات جانتی ہوں, جو ابھی آپ نے راشن کی بات کی, اور جو اگر ہمارے بجلی کے بل, ہمارے گیس کے بل ہمارے گھروں پہ پہنچ سکتے ہیں, تو کیوں نہیں ہم ان لوگوں کو ڈسکور کر سکتے کہ جو کہ نیڈی ہیں, ہم ان کے گھروں پہ کیوں نہیں پہنچا سکتے. سب کچھ پاسبل ہے, لیکن یہ وہی ہے کہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ بینر لگا ہوا ہے کہ ہم کر رہے ہیں یہ کام, ہمیں اس کا کریڈٹ ملنا چاہیے, اس چکر میں بیچارے لوگ اس طرح سے مارے جاتے ہیں. بہت افسوس کی بات. میں وہی کہتا ہوں کہ اگر یہاں پر ہم بات کریں ماریا کی, تو ماریا ایسوسی ایشن کا کبھی بینر نہیں آپ نے دیکھا, میں نے بھی نہیں دیکھا آپ کا. ٹھیک ہے جی. تو یہی چیز ہوتی ہے کہ آپ کو راو بھائی, ابھی ایک اور حادثہ آنکھوں کے سامنے سے گزرا, میں افسوس اس بات پہ کرتا ہوں کہ بھائی اگر میں اور آپ راو بھائی اس لائن میں کھڑے ہیں جس میں راشن دیا جا رہا ہے, تو بھائی ہم اسی کیٹیگری میں آتے ہیں نا کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. سوری ٹو سے اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو, ایک اماں کے کان کاٹ لیے گئے کہ ان کے کان میں سونے کی بالیاں تھی. استغفر اللہ, یہ بہت شرمناک واقعہ ہوا, اور اماں نے رو رو کر کہا ہے کہ بیٹا میں تو راشن لینے آئی تھی, میں تو جو میرے پاس تھا وہ بھی گوا گئی. اور وہ ان کے جو ہسبینڈ تھے, وہ ان کی آخری نشانی تھی, بالکل ان کے کانوں میں موجود تھی, وہ کسی نے چھینا جھپٹی میں ان کے چھین لیا, پورے کان کاٹ گیا تھا. تو بھائی اس چیز کا جیسے فائزہ نے کہا, تو واقعی میں فائزہ انتظام کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں سب کچھ پاسبل ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے فائزہ کہ اگر پھر وہی والی بات کہ نیکی پھر اپنے لیے نا, خدا سے تو آپ مطالبہ کر نہیں سکتے نا. آپ آج کل دیکھیں نا, مردم شماری کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے, گھر گھر جا کے ڈیٹا لیا جا رہا ہے, تو آپ کے پاس ڈیٹا تو سارا موجود ہے کہ کس گھر میں کتنے لوگ ہیں, کتنے ضرورت مند ہیں, کتنے کمانے والے ہیں, کتنے نہیں ہیں, کتنے بچے ہیں, سب ڈیٹا آپ کے پاس موجود ہے. تو یہ کام تو بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے. اور دوسری بات فائزہ, یہاں پر ایک چیز نظم و ضبط نہیں ہے ہمارے اندر. اگر مجھے پتہ لگا ہے فائزہ راشن دے رہی ہے, میں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی لے جاؤں گا, اپنے چاچے جن کو نہیں بھی میسر کہ ان کو ضرورت ہے, میں ان کو بھی لے جاؤں گا. تو یہ بھی آپ تھوڑا سا خیال رکھیں. یہ بڑا ایک طویل موضوع ہے میرے خیال سے, اس کے پیچھے بھی بیک گراؤنڈ اس کا ہے. بالکل ایسا کیوں ہے, نہیں ایسا کیوں ہے, لیکن میں آپ کو بات بتاؤں کہ اٹلی میں, سوری ابھی جو زلزلہ آیا, ٹھیک ہے, وہاں پر ترکی میں جو ان کا اس میں آیا تھا زلزلہ, تو اقرار الحسن کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی, اس میں یہ کہا کہ میں حیران ہو گیا کہ بندے نے 3 باکسز اٹھائے. اچھا میں نے اس کا پیچھا کیا, کیونکہ کراچی میں یا پاکستان میں یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک بندہ لاتا ہے, استغفر اللہ, راو بھائی سے وہ کریں گے کہ 27 رمضان کو جب ختم القرآن ہوتا ہے تو لوگ
बैग लेकर आते हैं, उसमें जो मिठाई मिलती है वो छुपा लेते हैं। अल्लाह के घर में बैठ कर ये हरकतें हो रही होती हैं। तो वहां पर वो कहते हैं कि मैं गया तो उस बंदे ने एक डब्बा अपने पास रखा और एक साथ वाले को पूछा कि तुम्हें मिला, उसने कहा नहीं मिला। उसने दिया, उसने पूरे कैंप में पूछा कि और किसी को चाहिए, उसने कहा नहीं। उसने वही डब्बा उठाया, मददगार वाले टेबल पे जाकर रख दिया। तो इकरारुल हसन कहते हैं कि मैंने पूछा कि तुमने अपने पास क्यों? कहते हैं हमारे लिए तो अलग है, जब चाहिए होगा दोबारा ले लेंगे। क्या बात। तो ये नज़्म ज़ब्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और निगत राव हमारे साथ मौजूद हैं, बातें काफ़ी हो गई। अब नाते रसूल मबूस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सुनते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई दुनिया अता में नहीं हमता तेरा, हो जो हातिम को मुयस्सर ये नजारा तेरा, के उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा, वाह क्या जूद व करम है शाहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, और कुछ बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने, और कुछ महज तुझको पयामी खुदा ता जाने, अरे इनकी औकात ही क्या है कि ये इतना जाने, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। चीज पे मेरी है इनायत कितनी, तूने हर काम पे की है ये हिमायत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में निगत राव कलाम पेश कर रही थी। अच्छा ज़ीशान भाई, एक बात कहना चाहूँगा, जिस तरह से आपने ट्रांसमिशन के आगाज़ में बताया कि आज 10वां रोज़ा है और अशरा रहमत का आखिरी दिन है, लेकिन आज का दिन जो है एक और वजह से भी बहुत हमारे लिए ख़ास है, क्योंकि आज योम खतीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा है, और आप वो अजीम हस्ती हैं कि जिनका लक़ब कुबरा, जिनको लक़ब मिला ताहिरा का, और आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ोजा हैं, और आपको ये एजाज़ भी हासिल है कि जब तक आप जिंदा रहीं, आपकी हयात मुबारका में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी दूसरी शादी नहीं की। सुभान अल्लाह, और 25 साल आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी रही है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। और मैं यहाँ पर एक हदीस पाक बयान करता चलूँ कि मेरे प्यारे आका रहमतुल लिल आलमीन खातिमुन नबिय्यीन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम खा के कह रहे हैं कि मुझे खतीजा से अच्छी बीवी कोई नहीं मिली। कितनी बड़ी बात। अच्छा, फिर आगे फरमाते हैं क्यों, कि जब लोग मेरी बातों पे यकीन नहीं करते थे ना, तो
انہوں نے میری بات پہ یقین کیا, اور جب لوگ میری باتوں کو جھٹلاتے تھے تو انہوں نے میری بات کی گواہی دی, اور جب کوئی مجھے کوئی چیز دینے کو تیار نہیں تھا تو بی بی خدیجہ نے اپنا سارا مال مجھ پہ قربان کر دیا. ماشاءاللہ کیا شان ہے, کیا شان ہے بی بی خدیجہ کی. اور عام الفیل سے تقریباً 15 سال پہلے آپ کی ولادت باسعادت ہوئی, اور آپ اتنی سخی تھی کہ ایک دفعہ بی بی حلیمہ قحط سالی کی وجہ سے اور ان کے جانور مر گئے, اس وجہ سے آپ کے پاس آئیں, تو بی بی خدیجہ نے 40 بکریاں اور 1 اونٹ آپ کو تحفتاً پیش کی. اور نماز سے اتنی محبت تھی کہ اس وقت نماز پڑھا کرتی تھی جب نماز فرض بھی نہیں ہوئی تھی. اور نبوت کے 10ویں سال آپ انتقال فرما گئے اور مکہ مکرمہ میں آپ مدفون ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ آپ کے درجات بلند فرمائے اور آپ کے صدقے سے ہم تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے. آمین. اور آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ہر انسان تلاش میں ہوتا ہے اپنے رول ماڈل کی, تو ہم خواتین بھی دیکھتی ہیں کہ کون ایسا ہے ہمارے پاس کہ جسے ہم اپنا رول ماڈل کہہ سکیں. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ جو ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج سے کئی 100 سال پہلے ہمارے لیے ہر طرح سے رول ماڈل ہیں کہ وہ اس وقت بھی تجارت کیا کرتی تھی. آج کی خواتین جو گھر سے باہر نکل کے کام کرتی ہیں ان کے لیے بڑا ہی ایک زبردست مثال ہے کہ وہ مکمل شرعی پردہ کر کے اور تجارت کیا کرتی تھی. سبحان اللہ. اور اس میں بھی کوئی ایک چیز عذر نہیں کہ اگر خواتین ورک فرام ہوم کرتی ہیں اور جو لوگ نہیں, مطلب جو کہتے ہیں کہ خاوند ان کی طرح نہیں افورڈ کر سکتے کہ گھر کی ذمہ داریاں زیادہ ہیں, تو اب گھر سے کوئی بھی کام کر سکتے ہیں, کسی میں کوئی منائیت نہیں ہے, صرف آپ کا باپردہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور کہتے ہیں کہ اگر آپ کے اندر, ایک راہوئی میری بڑی امی کہتی تھی اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, آمین, کہ اگر تمہارے اندر نقص نہیں ہے نا تو کوئی تمہارے اندر عیب تلاش نہیں کر سکتا. عیب وہیں پر تلاش کیے جاتے ہیں جب آپ کے اندر کوئی نقص موجود ہوتا ہے. تو بس اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر لیجئے کہ اگلا بات کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں. اسی کے ساتھ بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور تمام جتنے بھی یہاں پر بیٹھے ہیں جنہوں نے نعت رسول مبعوث صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھی, اور قاری صاحب جنہوں نے تلاوت سے اس بزم کا آغاز کیا, سب کا شکر گزار ہوں. ایک بریک, واپس آئیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. سبحان اللہ. عزیزان ملت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ملاحظہ کر رہے ہیں رمضان مبارک کی اسپیشل ٹرانسمیشن رحمت سحر, جو کہ وینس ٹی وی سے یکم رمضان سے باقاعدہ طور پر آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے, اور آپ اس سے یقینی طور پر محظوظ بھی ہو رہے ہوں گے اور اس وقت بھی ہمتن گوش ہوں گے. ناظرین کرام, رمضان کا مہینہ ہمیں بہت کچھ سکھانے کے لیے آتا ہے. اسی حوالے سے کچھ گزارشات اور کچھ کوشش ہماری بھی یقینی طور کے اوپر ہونی چاہیے تاکہ اس رمضان کو ہم اچھے انداز میں گزار سکیں. شعور کا پہلا درجہ کسی شخص کی اس کی غلط بات کو سن کر کے, اس کی بدتمیزی کو سن کر کے اور اس کا جواب اسی انداز میں دے دینا. یعنی اگر کوئی شخص آپ سے کسی غلط انداز میں بات کرتا ہے, آپ کو برے القابات سے نوازتا ہے, اور آپ بھی اس کا جواب اگر اسی انداز میں دے دیتے ہیں, تو یہ آپ کے شعور کا پہلا درجہ ہے, یعنی کہ آپ شعور کے پہلے درجے پر فائز ہیں. شعور کا دوسرا درجہ, کوئی شخص آپ سے بدتمیزی سے گفتگو کرتا ہے, آپ کو غلط انداز میں مخاطب کرتا ہے, آپ اس کے نتیجے میں خاموشی اختیار کر لیتے ہیں, کسی قسم کا جواب نہیں دیتے. یہ شعور کا دوسرا درجہ ہے. اگر یہ خصوصیت کسی میں پائی جاتی ہے تو یہ طے ہوا کہ اس میں شعور کا دوسرا درجہ موجود ہے, اور وہ شعور کے دوسرے درجے کو استعمال کرتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ شعور کا تیسرا درجہ کیا ہے, تیسرا اور آخری درجہ. شعور کا تیسرا درجہ کہ کوئی شخص ہم سے برائی میں, غلط انداز میں گفتگو کرتا ہے, اور ہم اس کا جواب نہ تو بدتمیزی سے دیں اور نہ ہی خاموشی اختیار کر لیں, بلکہ ہم اس کے اس قدم کے نتیجے میں کچھ ایسا احسن قدم یا احسن اقدام ہم
اختیار کریں کہ جس سے وہ لاجواب ہو جائے، یعنی کہ ہم اس کا جواب احسن طریقے سے دیں، کچھ ہم اپنی طرف سے ایسی کوشش کریں جو اس کے لیے راہ مشعل راہ بن جائے، جو اس کے لیے ایک ایسا ضابطہ بن جائے کہ جسے وہ اپنی زندگی کے لیے ایک اچھا شگون سمجھے۔ یقینی طور پہ یہ شعور کا تیسرا درجہ اس حوالے سے کہ رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے، یہ بتاتا ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ ایسا رویہ اختیار نہیں کرنا جس سے اس کی دل آزاری ہو، اور اگر کوئی ہمارے ساتھ کوئی ایسا رویہ اختیار کرتا ہے، چاہے وہ بات کرنا ہو، چاہے وہ اس کا کوئی عمل ہو، چاہے وہ اس کا کوئی حکم ہو، ہم نے اس کی بات کو سننا ہے اور ہم نے اپنی جانب سے ایسے عمل سے اس کو جواب دینا ہے جس سے وہ لاجواب ہو جائے، اور یہی رمضان ہمیں سکھانے کے لیے آیا ہے۔ ہم آج 10 رمضان المبارک 10ویں سحری آج ہم الحمدللہ تناول کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسے قبول و منظور فرمائے اور ہمارے اندر شعور کے تیسرے درجے کو پروردگار عالم فروغ دے تاکہ ہم دنیا میں اچھے انداز میں، پازیٹیو انداز میں اپنی زندگی گزار سکیں۔ ناظرین کرام، آپ ملاحظہ کر رہے ہیں رحمت رمضان سحر ٹرانسمیشن کی اسپیشل سیگمنٹ مقابلہ نعت، اور اس وقت اس ایوان میں 3 ایسے کانٹیسٹنٹس موجود ہیں جو درجہ بدرجہ یہاں پر آئیں گے اور اپنی عقیدت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں گے۔ میرے ساتھ اس پروگرام کے مستقل ہوسٹ ذیشان اظہر ماشاءاللہ موجود ہیں۔ ذیشان بھائی، آپ جس انداز میں گفتگو کرتے ہیں وہ یقینی طور کے اوپر سننے والوں کے لیے ایک بہت اچھا نہ صرف نمونہ ہے بلکہ بہت کچھ ان کو سیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ عمار بھائی، اور میں ساتھ ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ اور آج 10واں روزہ ہے اور ساتھ ساتھ رحمت کا عشرہ ہم سے جدا ہو جائے گا آج مغرب کے ٹائم پہ، تو بس اللہ تعالیٰ جتنی بھی ہم سے کوتاہیاں ہو گئیں یا ٹرانسمیشن میں کچھ غلطیاں ہو گئیں اس کے لیے ہمیں تمام کو معافی عطا کرے۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ کہتا ہوں کہ عمار بھائی کے لیے فائزہ کہ یہ جب بھی آتے ہیں اردو اتنی اچھی بولتے ہیں، ان کی باتوں میں سے میں پھر کچھ الفاظ چوری کر لیتا ہوں اور وہ پھر اپنی جو ریڈیو پاکستان کی جس چینل سے میرا تعلق ہے وہاں جا کر اس کو میں استعمال بھی کرتا ہوں۔ دیکھیے بات آپ کی یہی بولتے رہیں اور پھر ہم سنتے رہیں، ایسا ہی ہے۔ یہ آپ لوگوں کی زہر نوازی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا اسی لیے ہے کہ ہم ایک دوسرے کے مددگار بنیں، جو علم رب العالمین نے ہمیں عطا کیا ہے ہم اس کو تقسیم کریں، ٹھیک ہے، نہ کہ ہم وہ اپنے تک محدود رکھیں۔ اور علم کی تقسیم ہی اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شیوہ ہے، اور اس شیوے کو اپنانا میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ ویسے بھی تعلیمی جی الحمدللہ الحمدللہ، تو آپ سے تو ہم جتنا بھی گین کر سکیں۔ اور یہ آپ کی اس بات پہ ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ ایک بستی پر جب عذاب بھیجنا تھا اللہ تعالیٰ نے تو فرشتوں کو کہا کہ اس بستی پر عذاب بھیج دو، تو چنانچہ جب فرشتے نیچے آئے اور پھر پیغام لے کر نیچے سے گئے کہ اللہ تعالیٰ وہاں پر ایک بندہ ہے جو ہر وقت آپ کی حمد و ثنا میں مشغول رہتا اللہ ہے، اکبر، تو اس کا کیا کرنا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو نیچے رکھو اور بستی اس پر دے مارو۔ بستی اس پر دے تو مارو۔ چنانچہ فرشتے حیران رہ گئے کہ یہ تو بندہ اتنا پرہیزگار نیک ہے اور اتنا آپ کی اطاعت کرنے والا ہے، تو اس کے ساتھ ایسا سلوک کیوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ شخص ہے جس کے پاس میرا علم تو ہے وہ آگے بانٹتا نہیں ہے، وہ اپنے پاس ذخیرہ کر رہا ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں آپ کو بتا دیں تو ہمیں آگے پھر بانٹنا ہی چاہیے۔ اور حقیقتاً میں یہ اپنے ذاتی تجربے سے بتا رہا ہوں کہ جتنا ہم علم کو تقسیم کریں گے، ہم کلاس میں کھڑے ہو کے پڑھاتے ہیں، لیکچرز دیتے ہیں، میں یہ فیل کرتا ہوں کہ جب میں اپنے علم کو تقسیم کرتا ہوں اللہ پاک کی عطا ہوتی ہے، میرے پاس نئے کمالات، نئی جہتیں اور کچھ ایسے نئے معاملات آ جاتے ہیں اس سے پہلے میں نے کبھی نہ سوچا ہوتا ان حوالوں سے، اور نہ میں نے ان کو کبھی پڑھا ہوتا ہے، کیونکہ یہ نیت اس میں اصل میں کار فرما ہوتی ہے کہ آپ نے تقسیم کرنا ہے، اور اپنے طالب علم کو جو بھی آپ سے بچہ پڑھ رہا ہے، اسٹوڈنٹ پڑھ رہا ہے، آپ نے اس کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے، اس کی ترویج کے لیے، تو اللہ پاک پھر عطا بھی کرتا ہے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ بابر بھائی عمار بھائی آپ کے لیے کہ آپ جب جواب کو جوڑ رہے ہوتے ہیں نا تو میرا ایک ذہن میں آنسر آتا ہے، کیونکہ ریڈیو پاکستان سے تعلق ہے، یہ بولیں گے آپ نیا الفاظ بول دیتے ہیں تو وہ پھر مجھے ایک اضافہ اور ویکیبلری میں ہو جاتا ہے کہ یہ بھی اس کی جگہ پہ یوز ہو سکتا ہے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا کو ہوسٹ اور ایسا ٹیچر سب کو عطا کرے جو کہ آپ کی اصلاح کرے۔ ہمارے ساتھ جج کون موجود ہیں آج؟ ججز میں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نام، نعت خوانی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ایک مکمل ایک نعت کو سمجھنے والا، نعت کو اس انداز میں پیش کرنے والا جس انداز میں نعت کو پڑھنا چاہیے، اور
नात ख्वानी के रमूज को जानते हैं। हसन शेख हमारे साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह। हसन, अस्सलाम वालेकुम, आपको भी 10वां रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मारिया निसार, जो आज हमारे साथ हसन के साथ जजमेंट के फ़राइज़ अंजाम देंगे। आपको बहुत बहुत हम खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम के अंदर। और जैसा कि हमारे ज़ीशान भाई ने कहा, परहेज़गारी। जी नाजरीन, सबसे पहला इंसान की कामयाबी में जो अंसर है ना, वो जो मैंने अपनी ज़िंदगी में सीखा है, वो है परहेज़गारी। जब हम परहेज़गारी अपना लेते हैं ना, तो मेरा रब हमारे ऊपर वो इनायात करता है, वहाँ से रब हमें अता करता है कि हम सोच भी नहीं सकते। ये परहेज़गारी ही का ये नतीजा होता है कि इंसान को अल्लाह ताला सेहत भी अता करता है, अल्लाह ताला इंसान को तरक्की भी अता करता है, इंसान को अल्लाह दौलत भी अता करता है, माल भी अता करता है, औलाद भी अता करता है, अच्छे दोस्त भी अता करता है, हर नेमत अता करता है। तो अल्लाह पाक हमें आज रहमत के अशरे के गुजरने के साथ इस दुआ को भी रब्बिल आलमीन कबूल फरमाए कि हमें परहेज़गार बना दे, हमारा परहेज़गारों में परवरदिगार हमारा शुमार फरमा दे। तो इसके साथ ही पहले कॉन्टेस्टेंट को मैं दावत देना चाहता हूं। कितने कॉन्टेस्टेंट है ये बता दीजिएगा जी? आज 3 कॉन्टेस्टेंट हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर शरीक हो रहे हैं। 2 बच्चे हैं और 1 बच्ची हमारे साथ। माशाल्लाह। तो पहले कॉन्टेस्टेंट कौन तो है? पहले कॉन्टेस्टेंट है ज़ीशान भाई, हाफिज हैं, हाफिज कुरान है माशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि नात ख्वां भी हैं। सुभान अल्लाह। हाफिज एहसन अहमद नजराना नात पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। वो इमामे सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। वो इमामे सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे उनके रुतबे की हद है तो क्या है। कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे उनके रुतबे की हद है तो क्या है। हमने अपने बड़ों से सुना है कि सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। हमने अपने बड़ों से सुना है सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत नात पेश माशाल्लाह की। माशाल्लाह। और बिला ताखीर मुकाबले के दूसरे कॉन्टेस्टेंट अजहर नूर आए और अपनी अकीदतें बारगाह रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करने की सादत हासिल करें और हमारे क़लूब को मुनव्वर करें। अजहर नूर, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खतरा मांगे जो कोई तू से दरिया दे दे। खतरा मांगे जो कोई तू से दरिया
दे अपनी तमन्ना दे दे कतरा मांगे और मैं इसे साज के लायक तो नहीं हूँ लेके और मैं इसे साज के लायक तो नहीं हूँ लेके मुझको हम साए की ये गुंबदे खजरा दे दे कतरा मांगे और जब तक जाए मोहब्बत मुसाफत की नदी तब तेरा हुस्न बड़े कोरे समाला दे दे कतरा मांगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह खूबसूरत अंदाज में नजराना नात पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे अजहर नूर। और मुकाबले की आज की आखिरी शरीक, इससे कबल कि मैं उन्हें दावत दूं आपको बताता चलूं कि किसी एक कंटेस्टेंट को आज हमारे जजेस जो यहाँ पर मौजूद हैं, हसन शेख मौजूद हैं और मारिया निसार, इन्होंने सेलेक्ट करना है और ये दुनियावी तकाज़ों को पूरा करना है। कबूलियत किसकी हुई है वो तो रब बेहतर जानता है। सही है ना सर, आप माशाल्लाह खूबसूरत। ये हमारी जो होस्ट हैं जो मेरे साथ बैठी हैं, ये भी माशाल्लाह जज हैं, बड़ी जज भी हैं, नात भी बड़ी अच्छी पढ़ती हैं, तो ये तो खुद अभी जजमेंट कर रही होंगी कि कौन बेहतर पढ़ता है। लेकिन ये इस इन रमूज को भी जानती हैं कि कबूलियत असल चीज है, बिल्कुल और अदायगी के लिए लहन का होना जरूरी नहीं है। बिल्कुल, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा कि दुनियावी मामलात हैं सबके, कौन जीत रहा है, कौन आ रहा है, कौन खूबसूरत लहन में पढ़ रहा है, किसकी आवाज़ अच्छी है, ये दिल से किसकी आवाज़ निकल रही है हम नहीं जानते, ये सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। वही कबूलियत का दर्जा पाती है नात या आवाज़ कि जो दिल से निकल रही है। बिल्कुल, जो दिल से। ऐसे ही बात जिशान भाई, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। और यहाँ पे वही वाली चीज़ कि जो भी आता है उसको सब जजेस यही कहते हैं कि हम सिर्फ जज ये करें अदायगी, बाकी पढ़ने के ऊपर तो नंबर कोई दे ही नहीं दे सकता ये चीज। अच्छा, फायजा के लिए भी कि फायजा जब नीचे ऑडिशंस हो रहे थे तो मेरी पहली मुलाकात फायजा से ऑडिशन में ही हुई थी माशाल्लाह। जी बेटा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सदका है दुनिया, जिंदगी है वुसअते कोनो मकाम में रोशनी है आप से आपका सदका है दुनिया, आपने रोशन की है आदमियत के आपने रोशन की है आदमियत के चिराग। हर
क्या बात है, क्या बात। आपसे सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। आपका सदका है दुनिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अमार भाई मैं ये कहूंगा कि अब जजेस के लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि मुझे भी सुनने के बाद ये लग रहा है कि आज एक से ज्यादा लोग आगे जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही। ऐसा ही अच्छा, है। और मैं किरण के लिए कहूंगा कि क्या मुश्किल कलाम का इंतखाब किया है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। अच्छे अच्छे पढ़ने वाले जो है वो जिसारत नहीं करते। मुकाबले अच्छा के ऑनेस्टली कलाम तो किरण, यही होते हैं। अच्छा फाइजा जब किरण आई थी तो ऑनेस्टली आप लोग तो माशाल्लाह जजेस जी हाँ, हैं, जी कि हाँ। मुझे नहीं लगा था कि इतना अच्छा हाँ, बच्ची नहीं, नहीं, पढ़ेगी। बिल्कुल नहीं। ऑनेस्टली किरण मुझे कंफर्म था तो कि बेटा ये आएंगी कितने और हम दिन थोड़ी देर तैयारी बाद आप करती कैसे करेंगे कि खत्म करें, बस ठीक है। बहुत खूबसूरत, बहुत माशाल्लाह, जबरदस्त। माशाल्लाह, माशाल्लाह, और क्या स्केल सेट है माशाल्लाह। माशाल्लाह। आप देखें ना, मैंने फाइजा से यही कहा था, फाइजा मैंने जब स्टार्ट करी थी मैंने कहा ये अब दूसरे मुश्किल हो जो जाएगा। कंटेस्टेंट है ये ना समझे कि हम उनकी दिलादारी कर रहे हैं। नहीं, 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 बता क्योंकि रहे ये हैं। बच्ची है माशाल्लाह, और बच्ची के आवाज में इन इतना लोगों को ज्यादा। तो पहले सुन भी चुके हैं हम जी auditions हाँ। में। और सरकार की नाते वाह भाई वाह, सरकार को बेटियों से बहुत प्यार, बहुत प्यार तो यही था, चीज बहुत कि बेशक, हम बेशक। बेटियों को प्रीच करते हैं। और ये जरूरी नहीं है कि जो भी यहाँ पे दो बच्चे खड़े हैं, मुझे नजर एक आ रहा दूसरा उन्होंने बड़ा खूबसूरत तो पेश उन्होंने किया, बहुत माशाल्लाह। प्यार। देखिए कलाम के ऊपर बात जब होती है कि आप इस तरफ आ जाती, दोनों इधर तीनों आ आ जाओ, जाए आप लोग इधर। ताकि देखें नहीं इधर आ यहाँ जाए, आ इधर आ जाए, जाए, इधर आ जाए, गाइस क्या ताकि किरण थोड़ा सा आप इस तरफ हो जाए, बेटा आप ताकि- इधर आ हाँ जी। जाइए और आप दोनों इस तरफ आ जाए। जी हाँ। तो ये तीनों बच्चे आप दोनों ने भी बहुत अच्छा पढ़ा है, लेकिन बेटी जात है ना, और फिर कहते हैं कि बेटियां जो हैं वो सबकी सांझी होती हैं, तो इसलिए तो माशाल्लाह किरण जबरदस्त। अब बाकी लेकिन अभी हमने कोई जजमेंट नहीं दी है। जजमेंट तो जो जजेस देंगे वही होगी। हमने तो सिर्फ एक अपनी राय पेश की है, जो हमारी दिल को जो आपकी आवाज लगी है। ऐसा ही है ना? ठीक है। फायदा अब क्या है? पहले हसन भाई। जी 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 जी। जी मैं समझता हूँ इन्होंने नात खानी की उसूल और आदाब को मद्देनजर रखते हुए किरण की बात करें? जी जी माशाल्लाह, क्या बात है, किरण क्या बहन बात ने बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत मद्देनजर रखते हुए बिल्कुल कमाल कर दिया, कह सकते क्या हैं बात एंड कर दिया। और ये भी बहुत कह सकते हैं कि जबरदस्त। इन्होंने मुकाबले के लिहाज से ही नात इंतखाब कलाम बहुत अच्छा था, बिल्कुल, मुकाबले के हवाले से बहुत अच्छा माशाल्लाह, था। माशाल्लाह। माशाल्लाह। और सेकंड नंबर पे हम देंगे हमारे भाई हाफिज हसन को, जिन्होंने कलाम का इंतखाब अच्छा नहीं था लेकिन पावर थी, आवाज में ग्रिप थी और अच्छा पढ़ा स्केल इन्होंने। मारा थोड़ी सी वाइब्रेशन थी, उसको कंट्रोल करेंगे तो आगे और कामयाब हो जाएंगे। ठीक है जी। और फिर थर्ड पे हमारे भाई आते हैं एहसन। आपको मैं कहना चाहूँगा आपकी आवाज़ फ्रेश नहीं थी, मुझे लग रहा था कि आपके अंदर पोटेंशियल है, आप कर सकते हैं, लेकिन वो आपकी आवाज़ बैठी हुई थी, थोड़ा सा उसको ध्यान दें। कोई बात नहीं, आप यहाँ पर आ गए, यही बड़ी बात है। हम चलते हैं मारिया की तरफ और जी, उनसे मारिया। कुछ। मेरा भी यही है। बच्ची ने बहुत अच्छा पढ़ा, किरण ने माशाल्लाह स्टार्ट ही आपने बहुत अच्छा लिया। और वही वाली बात जो मैं हमेशा से कहती हूँ कि कलाम का इंतखाब बहुत अच्छा था। माशाल्लाह। और दूसरा अजहर नूर का भी कलाम का इंतखाब बहुत अच्छा था, मुकाबले के हिसाब से बहुत अच्छा आपने पढ़ा। बस आवाज़ आपकी जैसे सान ने बताया कि आवाज़ थोड़ी सी थी, शायद बैठी हुई थी क्या, लेकिन तीनों ने ही बहुत अच्छा पढ़ा। लेकिन हमारी बहन किरण ने बहुत अच्छा पढ़ा। माशाल्लाह। ठीक है जी, ठीक है। अब हम फाइजा से भी पूछेंगे क्योंकि ये भी जज हैं, और हम होस्ट के साथ साथ ये कैसे छोड़ सकते हैं कि फाइजा से ना पूछे। नहीं। जी फाइजा, आप जज बनकर बताएं। जज बन के बताऊं? हाँ जी। दिल आजारी किसी की भी नहीं, दिल आजारी नहीं, दिल आजारी तीनों ने बहुत अच्छा पढ़ा, मगर किरण ने कलाम का इंतखाब भी बहुत अच्छा किया, अदायगी भी उनकी बहुत अच्छी थी, और तलफ़ुज़ भी बहुत अहम होता है, उसके भी मार्क्स होते हैं। आप दोनों ने कुछ तलफ़ुज़ में छोटी मोटी सी मिस्टेक्स की हैं, जिनके नंबर यकीनन माइनस होंगे, बट किरण का तलफ़ुज़ बहुत अच्छा है। ओवरऑल माशाल्लाह बहुत अच्छा अटैम्प्ट किया। लेकिन ये कि जो जीतता है मेरे ख्याल है उसका सफ़र रुक जाता है, और जो हारता है ना उसका सफ़र जारी रहता है, वो संवरता चला जाता है। और कहते हैं ना कि हार के जीतने वाले को बाजी करके। बिल्कुल। और हसन यहाँ पर ये भी बात होती है कि जो जीत जाता है ना वो खुश हो जाता है, लेकिन जो नहीं जीतता या जीतना और हारना तो यहाँ है ही नहीं, मुकाबले में जो आगे आ गए हैं यही बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये बहुत सारे बच्चों को बीट करके आप यहाँ आए हैं, और ये बड़ा मुश्किल टाइम होता है। बिल्कुल, निशान, बिल्कुल, हमें बिल्कुल। अपना वक्त याद है जब कॉम्पिटिशन्स में जाया करते थे, हिस्सा लिया करते थे, तो बड़ा ही मुश्किल वक्त होता है। इस वक्त कोई बच्चा अगर अच्छा अटेम्प्ट भी करते हैं ना, वो जीते या हारे वो एक अलग बात है, वो बहुत अच्छी चीज़ होती है, बहुत बड़ी और बात माइक है। के सामने आकर बोलना, मैं 10वां के रोजा सामने, अल्हम्दुलिल्लाह कैमरे के होस्ट कर रहा हूँ, सामने। लेकिन जैसे ही अम्मार भाई स्टार्ट देते हैं जब क्यों एकदम दिया से जाता है ना, तो दिल की धड़कनें तेज हो जाती है आपको। कि क्या बोलना है क्या अब नहीं बोलना क्या है, कहीं हम कोई गलती ना कर जाए, गलत कोई ना हो कोताही जाए। ना कर जाए। पहले बिल्कुल। सैकड़ों प्रोग्राम्स हमने लाइव किए, उसके बावजूद ये कंडीशन है। तो ये बच्चे अगर यहाँ पर खड़े होकर के इतने कॉन्फिडेंस और इतने एतमाद के साथ जी अगर हाँ। पढ़ रहे हैं सरकार की नात,
इनको पूरा पाकिस्तान इस वक्त देख रहा है माशाल्लाह, पाकिस्तान पूरी दुनिया अकनाफ आलम में आपको देखा जा रहा है, पूरी दुनिया में देखा जा रहा बहुत है। सारे और आप ममालिक लोगों में को देखते हैं। बिल्कुल, और साथ साथ मैं आप तीनों के लिए एक स्पेशल बात भी कहूंगा कि हमने 2 जजेस को बिठाया, आज 3 जजेस के सामने आप पढ़ रहे हैं, तो बड़ी बात है। जजेस सैयद अम्मार बाबर, आप देखो उनकी सपोर्ट में, बड़ी मैं बात है। सपोर्ट नहीं करूंगा, मैं सबकी सपोर्ट में हूं। यही तो आप तीनों की सपोर्ट में है। जजेस अमार मौजूद भाई हैं। के वाले से तो मैं कहना चाहूंगा हम सब इनसे सीखते हैं। नहीं, अमार भाई जो है ना वो किसी को कभी बात करें, जैसे कल परसों भी बात हो रही थी, तो एलिमिनेशन की जब बात आती है तो अमार भाई थोड़ा सा दामन बचाने वाले हो जाते हैं कि नहीं मुझसे ना पूछे क्या करें, ये मैंने नोट किया, तो इस वजह से मैंने आपको बोल नहीं रहा था। बिल्कुल ऐसे ही है। तो अब हम चलते हैं नताइज की तरफ। तो जी हसन भाई, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल किरण फातिमा बहन ये विनर है आज की। ठीक है, और सेकंड नंबर पे हमारे हाफिज हसन भाई। हाफिज एहसन साहब, जबरदस्त जी, माशाल्लाह। किरण आपको और आपको बहुत बहुत मुबारक। लेकिन आपको मैं एक चीज बताऊं कि आप नाथख्वानी करते हो, गले का खास ख्याल रखो, ठीक है। आपके थोड़ा सा अंदाज से मुझे लग रहा है कि जो चीजें खाते हो उनको खाना तर्क कर दो तो ज्यादा बेहतर हो जाएगा। और ठंडा पानी आप लोगों ने जिंदगी में से खत्म कर देना, खत्म कर ठंडे देना। पानी को खत्म करना होगा आपने, ठीक है ना। और बाकी ये वाली चीज के आखिरी अशरा है, यानी रोजा आखिरी अशरा मतलब खत्म होने वाला है, तो हिम्मत से आगे जाना है और हिम्मत दिखानी है। और आप दोनों के लिए एक स्पेशल बात जो कल रिजवान भाई कह के गए थे कि ये तो सिर्फ एक पहला पड़ाव था जो आपने पार कर लिया, वो आगे चलकर कंपटीशन और सख्त होगा जब आपको बुलाया जाएगा क्वार्टर फाइनल्स, देन सेमीफाइनल, देन फाइनल में। तो आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि ये वाला कलाम हसन भाई पढ़ेंगे और रिजवान भाई हो सकता है पूछ लें, ये फायजा पूछने की किसने लिखा था, किसने पढ़ा था, सवालात की तैयारी करनी बिल्कुल होगी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। तो ये सिर्फ एक क्यों मिला आपका कि यस यू कैन गो थ्रू, ये कंफर्म नहीं है कि आप बहुत ज्यादा कहते हैं ना कि यू आर द विनर ऑफ दिस कंपटीशन सरकार की नाते, वाह भाई वाह। तो मेहनत बहुत ज्यादा करनी है, ठीक है जी। तो जीशान भाई आज एक बच्चा जा रहा है कि ये दो जा रहे हैं, दो जा रहे हैं, क्या रहे हैं। बात है भाई, क्या तो बात है। माशाल्लाह आपने बहुत ज्यादा वो करनी है। और बेटा बेस्ट ऑफ लक फॉर यू, कि अल्लाह ताला ऐसे ही। और आई किसके साथ हो? ममा के साथ आई हो, तो इनकी ममा के लिए भी अल्लाह ताला इनकी ममा को जज़ाए खैर अता फरमाए कि वो इस माशाल्लाह कॉन्टेस्ट के लिए अपनी बेटी को लेकर आई हैं कि जिसका नाम है सरकार की नाते, वाह भाई वाह। और किरण फातिमा और हाफिज एहसन अहमद के लिए बहुत सारी दुआएं कि आज इन्होंने क्वालिफाई किया। हालांकि एक किसी कॉन्टेस्टेंट को क्वालिफाई करना था, लेकिन चूंकि मुकाबला इस कदर सख्त था कि आज हमारे जजेस को यकीनी तौर पे 2 कॉन्टेस्टेंट्स को यहाँ से हमारे अगले मुकाबले के लिए मुंतखब करना पड़ा। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ किरण फातिमा को, अपनी बहुत प्यारी सी बेटी, और हाफिज एहसन अहमद को, कि अल्लाह ताला इनको बहुत सारी कामयाबी अता फरमाए। अच्छा अमर भाई, मुझे क्योंकि टाइम मिल चुका है तो मैं मारिया से बात करूंगा, लेकिन जाते जाते मैं एक बात बताते चलूं कि मोहम्मद उस्मान और दानियाल अली जो कि क्लिक्स पर मौजूद होते हैं, हम इनको नहीं भूल सकते, क्योंकि हम तो प्रोग्राम करके चले जाते हैं, हमारी यादों को अक्सबंद ये करते हैं कि एक कैमरे की आंख से उसको कैद कर लेते और फिर हम उसको जब भी दिल चाहे तो असल काम तो फिर इनका है ना? बिल्कुल इन्हीं का ही है, मैं यही कहता असल हूं, काम तो ये कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, और साथ साथ आप तीनों अब जा सकते हैं। ओके जी, राइट मारिया, अब हम बात करते हैं, अब आप जज से आ जाएं, मारिया सोशल एक्टिविस्ट, ठीक है जी। तो मुझे ये बताएं कि अब कुछ लोग आपके पास आते हैं कि तालीम के लिए हमें कोर्सेज की प्रॉब्लम है, या हमारे पाकिस्तान के अंदर एक जो फुकदान है, जो कि अमार भाई भी इससे एग्री करेंगे, कैरियर काउंसलिंग नहीं है। अमार भाई ने अगर मास्टर्स किया है तो बच्चे का दिल बैचलर्स के बाद कोई कोर्सेज करने का नहीं, अमार घर में उन्होंने मास्टर्स कर लिया, तुम कैसे पढ़ो पीछे रह सकते हो। बच्चे का इंटरेस्ट क्या है वो देखना बहुत जरूरी है। तो आप कैरियर काउंसलिंग भी करते हैं? नहीं, अभी इतने बड़े उस पे तो नहीं पहुंचे हैं, लेकिन छोटी जो निजी चीजें होती हैं। नहीं मतलब बच्चा अगर आता है कि मैट्रिक में आपके पास 9th में आया, बिल्कुल, एक सिलेक्शन होती है कि बायो लेना है, कंप्यूटर, बच्चा आपको आपको पता है मारिया बाजी, मैं मारिया की सजेशन की बात करता हूं, तो आपको पूछे कि मुझे बायो जैसे मुझे नहीं समझ आई। मैं तो बहुत ज्यादा इस चीज के हक में हूँ कि जो बच्चा लेना चाहता है ना, जिसमें बच्चा इंटरेस्टेड है, आप उसको वो ही करना है। जबरदस्त। क्योंकि मेरी अपने घर की अभी बात है, मेरी बेटी को जैसे बायो से उसने मैट्रिक किया था और 87% माशाल्लाह से, और उसका आगे था ही, लेकिन बस मैं कुछ अभी मसरूफियत में थी। फिर बाप बेटी की बाबा के साथ उनकी क्या हुई कि डॉक्टर की, हाँ बायो नहीं डॉक्टर की फील्ड, क्योंकि मेरी अपनी फैमिली में बहुत ज्यादा डॉक्टर हैं, यानी कि एक घर में 5-5 डॉक्टर माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन और वो भी डॉक्टर्स ऐसे हैं कि पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान से बाहर ही हैं। बुरी बात है ना, पाकिस्तान में रखना चाहिए, बुरी बात है। हाँ पाकिस्तान से बाहर है माशाल्लाह, और पाकिस्तान से स्कॉलरशिप मिली है माशाल्लाह उनको। माशाल्लाह। तो हमारा यही था कि माजिया भी वहाँ से कर लें बेटी मेरी, लेकिन उनके फादर ने कहा नहीं, आजकल कंप्यूटर का दौर है तो कंप्यूटर साइंस आप कर। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब उसने कंप्यूटर साइंस ले तो लिया, लेकिन वो बच्ची बहुत परेशान हुई ना,
تو میں سب کو یہی بار بار شروع سے میں یہی کہتی تھی جو بچہ چاہتا ہے نا آپ اس کو وہ کرنے دیں. ایگزیکٹلی یہی بات ہے. اگر پیرنٹس چاہیں کہ نہیں ہمارا بچہ ڈاکٹر ہی بنے اور بچہ چاہتا ہے کہ میں اسپورٹ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں, میں اسپورٹ کی طرف آپ اس کو وہیں جانے دیں, آپ اس کو وہیں پہ وہ کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو دوسری طرف کر کے اس طرح آپ خود بھی پریشان ہوں گے اور بچہ بھی. بچے کا مستقبل تباہ ہو جاتا ہے اس طریقے سے کہ وہ فوکسنگ نہیں رہتا. ہمارے بھی میں اپنی بات مسلط نہ کیا جائے. بالکل, میں اپنی بات بتاؤں تو میں جب کلاس 9 میں تھا فائزہ, تو مجھے بایو کی کلاس میں بھیج دیا گیا اور وہ ڈاکٹر نے ایک دل بنایا, تارے شارے نکال دی, مجھے تارے نہیں سمجھ آ رہی. میں نے کہا یہ آپ نے کیا بنانا جو کل بناتا ہے, تو میرے ٹیچر نے کہا بیٹا وہ رستہ ہے جاؤ کمپیوٹر کی کلاس میں. تو میں نے اس طرح کمپیوٹر سائنسز سے اور پھر انجینئرنگ سے میرا آغاز ہوا. تو میں خود ایگری کرتا ہوں. لیکن یہ کہ پھر میں نے اس کی بہت حوصلہ افزائی کی اور پھر یہ تھا کہ اس نے سافٹ ویئر انجینئرنگ میں بھی ایڈمیشن لیا اور بہت اچھے مطلب 95% پرسنٹیج اس کی تھی وہاں پر. تو اس نے وہاں پہ بھی میں نے اس کی بہت حوصلہ افزائی کی کہ نہیں بیٹا آپ کر سکتے ہو, آپ کر لوگے, اور اس نے ماشاءاللہ کر کے دکھایا. ماشاءاللہ یہی چیز ہوتی ہے کہ سپورٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ عمار بابر بھائی سے جو بھی لوگ جڑتے ہیں اردو میں تو ایسے بڑا اچھا لکھ کے آتے ہوں گے, بچوں کو اردو کی تربیت انگریزی میں بھی اچھا لکھتے ہیں. لیکن میں ایک بات بولوں, ہم اردو کو پرووک میں اس لیے کرتا ہوں عمار بھائی کہ انگریزی آپ کو ہر سمت ملتی ہے. اور میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, اس سیٹ پہ میں بیٹھا ہوں, میں جو پڑھاتا ہوں جو میرا سبجیکٹ ہے وہ انگلش ہے, زبردست, جو بیسک میرا سبجیکٹ ہے. لیکن آپ پکے پاکستانی ہیں. لیکن الحمدللہ اردو کا جو ہے ہمیں بچپن سے ایک ماحول میسر آیا, اور میرے والد ایک بڑے پائے کے مقرر تھے وہ ماشاءاللہ, اور وہ ایک تعلیم داں تھے, پروفیسر تھے. تو میں نے بچپن سے اپنے گھر میں اپنے خاندان میں ایک اردو کی جو ہے نا وہ میں نے اس کی ڈومینیشن دیکھی ہمیشہ سے. تو مجھے الحمدللہ یہ ہے کہ یہ میں نے کوئی اردو میں کوئی ڈگری حاصل نہیں کی ہے, ٹھیک ہے نا. آپ لوگوں کو لگتا ہوگا شاید کہ میں نے اردو میں لٹریچر کے اندر کچھ پڑھا ہوگا, ایسے ہی لگ رہا تھا. میرا جو سبجیکٹ ہے وہ انگلش لٹریچر ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن اردو سے کیونکہ میری بچپن سے بڑی محبت تھی, اور مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ میں 4th کلاس میں تھا تو میں پورے نوٹس میں خود لکھ لیا کرتا تھا, میں سٹوریز خود لکھ لیا کرتا تھا, سوالات کے جوابات میں خود لکھ لیا کرتا تھا. مجھے ضرورت پیش نہیں آتی تھی کہ میں ان کو یاد کروں. تو میری جو اساتذہ تھیں, جو ٹیچرز تھیں اردو کی, تو وہ بڑی حیرانی سے مجھ سے پوچھتی تھی کہ یہ آپ نے کہاں سے لکھا ہے. میں نے خود لکھا. آپ کیسے لکھ سکتے ہیں, آپ لکھوائیں مجھ سے. تو جب میں نے لکھ کر کے دیا تو وہ بڑی حیران ہوئی اور مجھے بڑا اپریشیٹ کیا انہوں نے, اور وہ میرے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہیں سے میرا یو ٹرن آیا تھا ماشاءاللہ. کہ پھر اسکول میں, یہ بہت پرانی 80s کی میں بات میں ایک بات بتاؤں عمار بھائی, آپ نے انگلش پڑھاتے ہیں ٹھیک ہے نا, تو اکثر لوگوں کے اندر اچھا مجھے بہت تھرسٹی ہو رہا ہے, واٹر دے دیں, پیاس لگی ہے پانی دے دیں, اس میں پنچ نمک ڈال دیں, چٹکی نمک ڈال دیں. تو مجھے یہ لیکن میں یہ کہتا ہوں انگریزی کو سینڈوچ, اردو کو سینڈوچ نہ. اگر آپ اردو بول رہے ہیں نا, اردو بول رہے ہیں تو آپ پھر خالص اردو بولیں. ہاں اردو کا حسن ہے یہ, ٹھیک ہے. اور اگر آپ انگریزی بول رہے ہیں, کوئی ماحول ایسا بنا ہوا ہے, آپ پڑھا رہے ہیں یا کسی ایسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ انگریزی بولی جا رہی ہے, تو وہاں, اور جہاں اردو بولی جا رہی ہے تو وہاں پر پھر آپ پر یہ بات فرض ہے کہ آپ نے اردو ہی بولنی ہے. اچھا, اور جس کو انگریزی نہیں آتی وہ ٹیڑھا کر کے بولتے ہیں, پتہ نہیں رومانی میں تو اپنے دوستوں کو جبڑوں میں درد نہیں ہوتا بھائی, اردو تمیز سے بولو, مسئلہ کیا یہ ہوتا ہے نا ہمارے. بہت پیارا ٹاپک ہے, اور میں اس پہ ہم پروگرام بھی کر چکے ہیں کہ اردو جو ہے نا وہ ہماری مادری زبان ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہمارا بچہ جب انگلش بول رہا ہوتا ہے ہم بڑا فخر محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے بچے تو بھائی انگلش میں بات کرتے ہیں. نہیں, ہاں انگلش میں بات کرتے ہیں, آپ اپنے بچوں کو اردو سکھائیں. آج کل کے عموماً بچوں کا یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے اردو سبجیکٹ سے بھاگتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. تو ہمارا فرض ہے نا کہ ہم ان کو اس طرف لے کر. اچھا, لیکن ماریا میں یہ بھی بات کروں گا, یہ جیسے آپ مطلب ایجوکیشن کی فیلڈ سے ہیں, میں فخر سے بولتی بچے اردو نہیں پڑھتے, گندے نمبر بھی ان کے انگلش میں ہی آتے ہیں, اچھے نمبر نہیں آتے ان کے, وہ انگریزی میں بھی نہیں آتے. وہی والی بات. مزے کی بات یہ, بینگ اے ٹیچر میں یہ بات دیکھتا ہوں کہ وہ نہ تو اردو میں طاق ہے نہ انگریزی میں طاق ہوتے ہیں. آج کل ایک رواج چل گیا ہے نا کہ اب زیادہ تر رومن یوز کی جاتی ہے, نہ وہ اردو ہے اور نہ وہ انگلش. ایک تو اس سے بہت بڑا بگاڑ, بچے اردو بالکل بھول چکے ہیں کہ اردو کو وہ انگلش میں لکھتے ہیں, انگلش میں لکھتے ہیں, رومن میں. بہت بڑا بگاڑ اس سے پیدا ہوا ہے کہ آپ نے انگریزی کے ورڈز استعمال کیے اور وہ پڑھنے میں آ رہا ہے کہ اردو لکھی ہوئی ہے. تو یہ کیا کریشن ہو رہی ہے بچے, نہ وہ اردو کے رہے نہ وہ انگلش کے رہے. ٹھیک ہے جی, اسی کے ساتھ عالم اور سناگر شروع ہونے والا ہے. راؤ کرامت کے ساتھ آپ یہ سیگمنٹ دیکھتے ہیں. میں آپ تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اتنا خوبصورتی سے اس ٹاپک کو ہم جو لے کر چلے, آپ کا جو سیگمنٹ تھا وہ تو بہت خوبصورتی سے آپ نے نبھایا سرکار کے ناطے واہ, لیکن جو ہم نے اردو پہ بات کی, بار بھائی مزید دل چاہتا ہے کہ بات کریں گے, کیونکہ اردو
جب ہم اردو پہ گفتگو شروع کرتے ہیں تو دل چاہتا ہے کہ ہم اس سمندر میں اتر جائیں اور جتنے یہاں پر موتی ہیرے موجود ہیں وہ ہم سارے سمیٹ کر کے لے کر کے آ جائیں. ٹرانسمیشن کے بعد ہماری اردو بہت بیٹر ہونے والی ہے انشاءاللہ. اسی کے ساتھ ایک بریک کے بعد آپ دیکھیں گے عالم اور ثناگر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. صدق الله العظيم. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ہر شے کی زکوٰۃ ہے اور انسانی جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے اور روزہ آدھا صبر ہے. سبحان اللہ. سحری ٹرانسمیشن رحمت سحر دیکھنے والے تمام ناظرین کو ہمارے سیگمنٹ عالم اور ثناگر میں خوش آمدید اور راؤ کرامت ثناگر کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحسین جاوید صاحب اپنی خوبصورت آواز میں قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے. ناظرین، ہمارا آج کا موضوع ہے اولاد کے حقوق اور والدین کے حقوق، اور اس پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں ممتاز مذہبی شخصیات، جن میں شامل ہیں جناب مفتی محمد زاہد اسلم صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں مفتی صاحب؟ خیریت سے؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ کرم مالک کا. اللہ خوش رکھے. اور میرے بائیں جانب موجود ہیں علامہ شمس الدین جعفری المشہدی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں علامہ صاحب؟ خیریت سے ہیں؟ آپ کو ہماری اس ٹرانسمیشن میں بہت بہت خوش آمدید. بہت شکریہ. جزاک اللہ. اور میرے دائیں جانب موجود ہیں علامہ سید اکرام اللہ قریشی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو بھی ہماری اس ٹرانسمیشن میں بہت بہت خوش آمدید. اور آپ کے برابر میں موجود ہیں خوبصورت آواز کے مالک حمزہ عمر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب، موضوع تو ہمارا کچھ اور ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ آج کے دن کی مناسبت سے بات کا آغاز جو ہے ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حوالے سے کیا جائے، کیونکہ آج آپ کا یوم وصال ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ کی سیرت مبارکہ پہ آپ روشنی ڈالیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم واولی الارحام. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین. جناب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا میرے آقا کی رفیق حیات ہیں، اور وہ رفیق حیات کہ جب تک وہ میرے آقا کے پاس زندہ رہیں حضور نے کوئی اور نکاح نہیں کیا. اور بخاری شریف، مسلم شریف، نسائی شریف، ابن ماجہ شریف کے اندر ایک حدیث پاک ہے، اور اس حدیث کی راویہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. آپ فرماتی ہیں کہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کثرت کے ساتھ جناب خدیجۃ الکبریٰ کا تذکرہ فرماتے تھے اور ان کو بہت یاد کرتے تھے. آپ فرماتی ہیں کہ آپ کے یاد کرنے کا یہ انداز بھی رہا کہ آپ جب سیدہ کو یاد کرتے تھے تو گھر کے اندر جب کبھی بھی گوشت بنتا تھا تو آپ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے جو سہیلیاں ہوتی تھیں، جو دوست تھیں، جو ان کے ساتھ ملنے جلنے والی ہوتی، ان کے گھر میں پہنچایا کرتے تھے. پوچھا گیا یا رسول اللہ آپ ان کے گھر میں کیوں پہنچاتے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا کہ میں جناب خدیجۃ الکبریٰ کی یاد میں ان کے گھر پہنچاتا ہوں. یعنی یہ حضور کا پیار، حضور کی محبت دیکھیے. اور پھر ایک اور حدیث پاک ہے
मेरे आका इमाम उल अंबिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा गर थे, जनाब जिब्रील अमीन आए और उन्होंने आकर एक पैगाम दिया कि या रसूल अल्लाह, अभी अभी आपके पास जनाब सैयदा खाना लेकर आ रही हैं, उन्हें मैं एक पैगाम देने आया हूँ। वो ये है कि अर्श उला के रब ने जनाब सैयदा को सलाम भेजा है और फरिश्तों ने भी जनाब सैयदा को सलाम भेजा है, और ये पैगाम वो देकर जाते हैं। फिर मेरे आका ने उनके जो फ़ज़ाइल, जो मनाक़िबात बयान फरमाए, वो अपनी जगह अलग मकाम रखते हैं। मेरे आका हुज़ूर सरवर कौनैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जब आपका पैगाम आता है कि ए मोहम्मद अरबी, हमने आपकी सदाकत के बड़े चर्चे सुने हैं, हमने आपकी शराफत के बड़े चर्चे सुने हैं, और हमने आपकी अमानत के भी बड़े चर्चे सुने हैं, तो हमारा भी माल तिजारत है, ये ले जाएं आप। तो मेरे आका इमामुल अंबिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है उनका माल तिजारत लेकर गए। यहाँ पर ईमान अफरोज़ बात यह है कि जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस्लाम से कबल भी शिरक से, कुफ्र से नफ़रत करती थी। अभी पर्दे के अहकामात आए नहीं थे, लेकिन आपका किरदार ये था कि पहले से बेपर्दा रहती थी। अभी कुरान के अहकामात आए नहीं थे, आपके जो किरदार, आपकी जो सीरत थी, सुबहान अल्लाह। और जब आपने पैगाम भेजा तो अपनी कनीज़ के ज़रिए भेजा, और अपनी कनीज़ के ज़रिए ही गुफ्त शुनीद होती रही। और मेरे आका इमामुल अंबिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब उनका माल तिजारत लेकर गए तो साथ में अपने ग़ुलाम को भेजती है जिसका नाम था मैसरा, कि जाके देखना इनका रास्ते में क्या अंदाज़ है, क्योंकि वो पहले से मुतमईन हो चुकी थी और वो जान चुकी थी कि ये मोहम्मद अरबी कोई आम नहीं है। अच्छा, रास्ते में जब गए ना तो वो ग़ुलाम सारे मामला देखता रहा। अच्छा, रास्ते में उसने जो मामला देखे, कभी मेरे आका दरख्तों के पास से गुजरते हैं तो दरख्त सलाम पेश करते हैं, हुजूर पत्थरों के पास से गुजरते हैं तो पत्थर सलाम पेश करते हैं। हुजूर जब उस तिजारत वाली मंडी के अंदर पहुंचते हैं तो हर तरफ शोर शराबा मचा हुआ है, लोग अपनी तरफ लोगों को मुतवज्जे करने के लिए आवाज़ें लगा रहे हैं। मेरे आका के पास भी आया कि आप भी बुलाए ना। हुजूर ने फरमाया कि मैं बुलाऊंगा नहीं, जिसका माल खरा होगा उसके पास लोग खुद चल कर आएंगे। अच्छा, मेरे आका ने किसी को बुलाया नहीं, लेकिन हुजूर का अंदाज़ तिजारत देखिए, जो भी आए मेरे आका का चेहरा तकते थे, हुजूर का चेहरा भी देखते थे और हुजूर का माल भी खरीद कर ले जाते थे। सबसे पहले सारा माल हुजूर ने बेच दिया। अब वो ग़ुलाम वापस आया, जनाब सैयदा ने पूछा बताइए क्या आलम था। उन्होंने कहा कि सैयदा मैं क्या बताऊँ आपको, मैंने तो पूरी ज़िंदगी इनकी ग़ुलामी में गुजार दी है, और मैं जब कभी भी किसी दरख्त को देखता या तो वो झुका हुआ होता या मोहम्मद अरबी पर दरूद व सलाम पढ़ रहा होता। मैंने जब भी किसी पहाड़ को देखा मोहम्मद अरबी वहाँ से गुजरते और वहाँ से भी सलाम की आवाज़ें आ रही होती। तो जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा और मुतमईन हो गई। अब उन्होंने वो पैगाम दे दिया कि जिनकी शराफत के ये आलम है, सदाकत का ये आलम है, अमानत का ये आलम है, और मुनाफा भी पहले से ज़्यादा हुआ। अब उन्होंने निकाह का पैगाम दे दिया। अब वो जो निकाह का पैगाम आया, यहाँ पर भी मैसेज है, पैगाम है। मेरे आका के पास पैगाम आया, बड़े बड़े पैगामात लोग चाहते थे कि हम माल ज़ियारत भी ले जाएं और हम निकाह भी करें, तो लेकिन मेरे आका के पास जब पैगाम आया तो ज़माने वाले तो ये समझ रहे होंगे कि ये बड़ी खुशी से फ़ौरन कबूल फरमाएंगे। हुजूर ने फरमाया मैं अपने बड़ों से मुशावरत करूँगा, मैं अपने चचा जान से जाकर मशवरा करूँगा। और आज के नौजवानों के लिए भी ये है, आज के नौजवान सोशल मीडिया का दौर है, खुद ही पसंद करते हैं, खुद ही रिश्ता तय करते हैं और खुद ही फाइनल कर लेते हैं। आखिर में कहते हैं कि आना तो आ जाना, नहीं तो मैं कोर्ट मैरिज कर लूँगा। बड़ों को किसी खातिर में नहीं लाते, किसी खातिर में नहीं लाते जब से ये ज़रा जदीदियत आई है। लेकिन फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो मुशावरत की तो मशवरा ये दिया गया कि आप कर लीजिए, और फिर आगे की अलग मंजिल है कि वो किस अंदाज में हुआ। क्या बात है, क्या बात है। अल्लामा साहब, यही सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बेहतरीन तारीख़ी हक़ाइक़ मुफ्ती साहब ने बयान किए, और इस मौज़मा के लिए मैं क्या बयान करूँ, मेरे पास हर्फ नहीं है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि देखिए, तारीख़ मालूमात हासिल करने के लिए अच्छी चीज़ है, मारिफत हासिल करने के लिए दिल की पाकीज़गी चाहिए। क्या क्या कह दिया अल्लामा साहब, वाह वाह वाह। अगर आपको मारिफत हासिल करनी है इस मुअज़्ज़मा की, तो खदीजा बिन्ते खुवैलद वालिद का नाम जी, फातिमा वालदा का नाम, और देखिए तारीख़ में किस तरीक़े से ख़ुद को दोहराया कि फ़ातिमा की बेटी खदीजा, खदीजा की बेटी फ़ातिमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी फ़ातिरुस समावाति वल अर्ज़ खुदा है,
وہ فاتر کہتے ہیں، اگر احادیث میں ہم نے دیکھا طرفین نے اس چیز کو بیان کیا کہ فاتر کا مصداق جناب فاطمہ ہے، کہ جن کے صدقے میں خدا کائنات کو خلق فرما رہا ہے۔ وہ بیٹی جس پاکیزہ کوکھ سے جنم لے رہی ہے وہ جناب خدیجہ کی کوکھ ہے۔ امہات المومنین کے مراتب بہت زیادہ ہیں، مرتبہ ہر ایک اپنی شان رکھتی ہیں، لیکن ایک انفرادیت جو جناب خدیجہ کو حاصل ہے، نسل رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا بات ہے، قیامت تک کے لیے جس کوکھ سے اس دنیا میں آئی ہے وہ جناب خدیجہ کی شخصیت، بے شک بے شک، وہ پاکیزہ ہستی، وہ پاکیزہ شہزادی۔ ابھی قبلہ بیان فرما رہے تھے اور طرفین نے اس چیز کو لکھا بھی ہے کہ رسول معراج پر تھے، معراج سے جب واپس آ رہے تھے تو جبرائیل سے ٹھہر کر رسول نے پوچھا، جبرائیل کوئی اور کام؟ بڑے تھے، سرکار تھے، سردار دو عالم تھے، لیکن دیکھیں کہ درس دے رہے ہیں، پیغام دے رہے ہیں۔ بڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چھوٹوں کو نظر انداز کیا جائے، جبرائیل منصب رکھتے ہیں، بڑے وہ ہیں، فرشتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ٹھہر کر نبی نے پوچھا، اے جبرائیل کوئی کام، میرے لائق کوئی اور حکم؟ معراج پر ہیں، ابھی زمین پر واپس آئے نہیں ہیں۔ کہا ہاں یا رسول اللہ، ایک گزارش ہے۔ کہا فرماؤ جبرائیل، کیا گزارش ہے؟ کہا میری جانب سے جناب خدیجہ کی خدمت میں سلام کہیے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میری جانب سے ہی نہیں، خدا کہہ رہا ہے میرے حبیب جب زمین پر جاؤ تو فاطمہ کو توحید کا سلام دینا۔ سبحان اللہ، کیا عظیم مرتبہ دی کہ مواہب تھے، اس زمانے میں موجود تھے۔ اب یہاں یہ بحث کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ کس نے کلمہ پہلے پڑھا، کس نے بعد میں پڑھا۔ جہاں جناب خدیجہ اپنا تعارف کرا رہی ہیں، رشتے سے پہلے ابھی یہ برادر ذکر کر رہے تھے کہ جہاں اپنے خانوادے کے، اپنے خاندان کے، اپنے قبیلے کے افتخار بیان کیے ہیں نا جناب خدیجہ نے، وہاں ایک جملہ بہت میں ضروری سمجھتا ہوں بیان کرنا، کہ وہ ایک جملہ جو جھومنے پر ہر مومن کو مجبور کر دیتا ہے۔ کہتی ہیں، اے میرے سرکار، میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس رشتے کو قبول فرمایا، لیکن آپ جانتے ہیں میں کب سے موحدہ ہوں، میں کب سے اس توحید کی عبادت کر رہی ہوں، کب سے اس توحید پر میرا ایمان ہے۔ کہا بتائیں کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہا وہی سلسلہ حضرت ابراہیم اور اسماعیل کا جو آپ کے اجداد کا ہے وہی میرا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی میں بھی اسی شجرے سے ہوں جس شجرے سے آپ ہیں۔ کتنی پاکیزہ شخصیت، یہ تو دستور دنیا تھے، آداب دنیا تھے جو تاریخ نے بیان کیے، لیکن یہ رشتہ عالم ارواح میں طے ہو چکا تھا۔ جب خدا نے نور محمد مصطفیٰ کو خلق کیا تھا تب جناب خدیجہ کو مخصوص کر دیا تھا رسالت میں آپ کے لیے۔ یہ مرتبہ ہے، یہ عظمت ہے جناب خدیجہ کی۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ اچھا مفتی صاحب، آپ کی جانب آؤں گا، چونکہ آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ اولاد کے حقوق کے حوالے سے، والدین کے حقوق کے حوالے سے، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں، یہ بھی موضوع بڑا اہم ہے۔ جس موضوع کو آپ نے چھوڑ دیے وہ تو اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ وہ تو ہے ہی ہے۔ پہلے تو میں ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ کے سوال کی طرف آؤں گا۔ حدیث مجھے یاد آ رہی ہے، مستدرک حاکم کی حدیث پاک ہے، جلد 3 صفحہ 203 پہ موجود ہے، اور مصنف ابن شیبہ جلد نمبر 7 صفحہ 249 پہ بھی یہ حدیث پاک موجود ہے، اور اسی طرح سیر و اعلام النبلاء جلد 2 صفحہ 117 پہ بھی موجود ہے، اور طبقات کبریٰ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 18 پہ بھی موجود ہے یہ حدیث پاک۔ حدیث کیا ہے؟ وہی ہے جناب سیدہ کے بارے میں، حضرت خدیجہ الکبریٰ کے بارے میں، کہ وہ سب سے پہلے ایمان لائیں، ٹھیک ہے، وصدقا، اور انہوں نے میرے آقا کی اس وقت تصدیق کی جب سارے لوگ تکذیب کر رہے ہیں۔ جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ نے اس وقت مال قربان کیا جب اسلام کو ضرورت تھی۔ بس حضور نے اتنا فرمایا کہ اے سیدہ اسلام کو ضرورت ہے، تو آپ نے اپنا سارا مال قربان کر دیا، حتیٰ کہ آپ کے کپڑوں پر پیوند لگے ہوئے تھے۔ اب اگر کوئی پوچھے کہ اے سیدہ وجہ کیا ہے، تو جناب سیدہ کے اس سیرت سے یہ پیغام ملتا ہے کہ جب کسی کی بیوی بن جاتی ہیں، رفیق حیات بن جاتی ہیں، تو سب کچھ اپنے شوہر پہ قربان کرنا چاہیے، سبحان اللہ، ایک بطور بیوی۔ اور رہی وہ بات جو ہم نے یہ کہا کہ اولاد کے حقوق والدین کے ذمے، یہ حقوق تو بہت زیادہ ہیں، اسلام نے بہت حقوق بیان کیے ہیں۔ ابھی بچہ دنیا میں نہیں آیا، اسلام نے تو اس کے بھی حقوق بیان کر دیے ہیں۔ بے شک۔ در مختار کتاب کا نام ہے، اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 76 ہے، اور فتح القدیر جلد 3 صفحہ 274 پہ لکھا گیا کہ بچہ جب 4 ماہ کا ہو جاتا ہے ماں کے پیٹ میں، تو اس وقت اس کے حقوق شروع ہو جاتے ہیں۔ اب کوئی بندہ یا کوئی خاتون وہ حمل اگر گرائے گی تو وہ قاتلہ کہلائے گی، کیونکہ 4تھے مہینے میں روح ڈال دی جاتی ہے۔ اس سے پہلے اگر کوئی شرعی عذر ہے، کوئی بیماری کا عذر ہے، اس سے پہلے تو اگر کوئی یہ کر لے 2 مہینے میں یا 3رے مہینے میں تو یہ الگ بات ہے، لیکن جب 4تھا مہینہ آ گیا، 4 مہینے ہو گئے،
तोहफ़तुल कदीर और दुर्र मुख्तार के अंदर लिखा गया कि अब उसको अगर वो गिराए या ख़त्म करें या ज़य करें तो वो एक इंसानियत की जान जाएगी। अच्छा, यहाँ पर फिर कुरान करीम ने भी इसके हुकूक बयान किया। अब जब बच्चा दुनिया में आ गया तो इस्लाम ने ये कहा कि सबसे पहला उसका हक़ यह है कि उसको ज़िंदगी दी जाए। सूरह अल-अनाम की आयत नंबर 140 है और आयत नंबर 151 है, कहा क़द ख़सिर अल्लज़ीना क़तलू औलादम सफ़हम बिग़ैर इल्म। इससे पहले बेवकूफ़ लोग अपने औलादों को कत्ल करते थे, और कुरान ने कहा वला तक़्तुलू औलादकुम मिन इमलाक़, अपनी औलादों को कत्ल न करो। और फिर सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 31 है कि वला तक़्तुलू औलादकुम ख़शियत इमलाक़, कि तुम रोज़गार के डर से अपने औलादों को कत्ल करते हो। नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम, हम उन्हें भी रिज़्क़ देते हैं और तुम्हें भी देते हैं। बच्चा भी दुनिया में आता बाद में, अर्श उला कर पहले उसका रिज़्क़ घर में पहुँचा देता है। माशाल्लाह, क्या क्या बात है। अच्छा, एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? सर उसामा उमरी बात कर रहा हूँ जी। माशाल्लाह सर, अल्लामा साहब से मेरा ये एक सवाल था वालिदैन के हिसाब से। किस हवाले से? वालिदैन के हवाले से। वालिदैन के हवाले से हमारे को इस्लाम क्या दर्ज देता है वालिदैन के हुकूक के बारे में? जी बहुत बेहतर जी अल्लामा साहब। देखिए कि हाँ, अगर उधर से ले लें तो बेहतर है। नहीं, जैसा आप बोले, जैसा ले ले। ठीक, अल्लामा साहब क्या जवाब देना चाहेंगे? इसका जवाब तो कुरान करीम में साफ तौर पर फरमा दिया उफ़्फ़िल लकुमा। मुफ़स्सिरीन फरमाते उफ़, ये कोई ऐसा जुमला है ही नहीं कि मतलब इसमें किसी को तकलीफ़ हो, लेकिन उफ़ का मतलब है कि अज़ियत तो दूर की बात, इनकी दिलजोई के वास्ते से दिल में बुरे ख्याल भी पैदा ना करना, इसको ताबीर किया है। तो वालिदैन के तो बहुत से हुकूक हैं, और उनमें से ये है कि औलाद जो है वो वालिदैन को उस नज़र से देखे कि जिसको कुरान करीम में और अहादीस में उनको जो मनसब अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, उसको अगर देखा जाए तो बहुत बड़ा मकाम है। इसी वजह से कुरान करीम में इरशाद है कि रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत आयुन, कि वालिदैन की ये मंशा होती है, दुआ होती है, एक तलब होती है कि मेरी औलाद मेरी आंखों की ठंडक बन जाए। तो जब औलाद की ये मंशा होगी तो फिर औलाद के लिए भी चाहिए कि वो अपने वालिदैन को भी इस जागे से देंगे। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, तरबियत की बात हो रही तो अल्लामा साहब तरबियत के क्या मायने ये बताइए। तरबियत की जहाँ तक बात है, कुरान करीम की एक आयत का हिस्सा है रब्बि हबली मिनस सालिहीन। यह हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र 90 साल से ऊपर हो चुकी है, मगर कोई औलाद नहीं है। अब इस उम्र में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह से दुआ मांग रहे, अल्लाह मुझे औलाद दे दे। अब औलाद 90 साल उम्र हो चुकी है। एक हम होते हैं कि 40 साल 50 साल जब हमारी उम्र गुजर जाए तो फिर हम मायूस हो जाते कि अब कहाँ से औलाद। जी बिल्कुल। लेकिन वो पैगंबर है, वो अल्लाह के बरहक नबी है, वो अल्लाह से क्या दुआ मांग रहे, अल्लाह मुझे औलाद दे दे। और अजीब बात कि आगे फरमाए मिनस सालिहीन, इस सिफत के साथ मुत्तसिफ करके अल्लाह से दुआ मांग के अल्लाह औलाद दे दे, सालिह दे दे। यानी कोई लंगड़ा लूला, कोई नाफरमान वो ना दे, औलाद दे दे तो किस तरह दे, सालिह दे दे। तो ये औलाद बहुत बड़ी नेमत है, और ये बहुत बड़ी नेमत है। इस नेमत के बारे में उनसे अगर पूछा जाए जिनके यहाँ औलाद नहीं है, कोई इस औलाद के लिए रो रहे होते हैं, कोई डॉक्टरों के पास जाके इलाज करवा रहा होता है, कोई मन्नतें मांग रहा होता है, कोई क्या कर रहा होता है कि बस मुझे औलाद मिल जाए। जी बिल्कुल। लेकिन जिनके यहाँ औलाद है तो वो अपनी औलाद की इस्लाह की फिक्र करे। अच्छा अल्लामा साहब, अगर औलाद नाफरमान हो तो उसकी तलाफी कैसे की? औलाद अगर नाफरमान हो तो हदीस में शेखैन ने और इमाम तिरमिज़ी ने हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इंसान आदमी का फितना उसका माल, उसका पड़ोसी, उसकी ज़ात और उसकी औलाद है, और उसकी तलाफ़ी ये है, उसका कफ़ारा ये है कि वो नमाज, रोज़ा, अमर बिल मारूफ, नहीं अनिल मुनकर, अच्छे काम की दावत देना, बुरे काम से उनको रोकना, ये उनके गुनाहों के लिए कफ़ारा बन जाता है। ये हदीस के अल्फाज है।
माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत बेहतरीन गुफ्तगू कर रहे थे। आपकी जानिब आऊँगा लामा साहब, चूँकि इस वक्त बात हो रही है तरबियत की, तो माँ फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा माशाल्लाह से आप भी एक माँ थी और बहुत बेहतरीन तरबियत की अपनी औलाद की। पूरे ज़माने ने देखा कि कितनी अजीम शख्सियत और फिर उनकी तरबियत जिस तरह से की, तो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? कि माँ वैसे अज़मत की हामिल है, लेकिन अगर जनाब सैयदा का ज़िक्र करते हैं सलामुल्लाह अलैहा का, तो उनका तो मकाम ही दूसरी माओं से बिल्कुल मुख्तलिफ है। क्या बात है, क्या बात है, क्यों? सुभान अल्लाह। अल्लामा इकबाल का एक शेर याद आ गया मुझे कि मरियम अज यक निस्बत ईसा अजीज़। वाह वाह वाह। मरियम को जो ये इज़्ज़तें मिली हैं फ़कत इस वजह से कि उन्होंने एक ईसा को जन्म दिया, एक मासूम को जन्म दिया, लेकिन अससे निस्बत हज़रत ज़हरा अजीज़। फातिमा वो माँ है कि जिसके पास 3 मासूम हैं, औलाद भी मासूम है, शौहर भी मासूम है, बाबा भी मासूम। 3 निस्बतें हैं जो फातिमा को बरतर बनाती हैं तमाम माओं से। ये वो घराना के जनाब सैयदा के बारे में देखिए, बेमिसाल औलाद, कायनात में ऐसा घराना ही नहीं मिलता। कैसी माँ, यानी अगर शादी से पहले की ज़िंदगी देखें, वो 9 साल जो इमाम लामा साहब हमारे साथ लाइन पे कॉलर है, कतई कलामी की माजरा चाहता हूँ, पहले उनसे बात कर लें, सवाल लेते हैं, फिर उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं कोमल कराची से, आप कैसे हैं राव? जी अल्लाह का करम, मैं ठीक हूँ माशाल्लाह, बहुत अच्छी ट्रांसलेशन है आपकी। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत अच्छा टॉपिक। क्या सवाल करना चाहेंगी और किससे? मैं सवाल करना चाहूँगी आपसे। जी जी बिल्कुल कीजिए। अच्छा, मैं आपसे सवाल ये कहना चाहती हूँ कि आपके प्रोग्राम में पार्टिसिपेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा? किस चीज़ में पार्टिसिपेट करना है आपको कोमल? अच्छा, मैं पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ नात के। नात में, अगर आपने नात में हिस्सा लेना है तो स्क्रीन पे हमारा नंबर चल रहा है 034912302232, उसके ऊपर आपने व्हाट्सएप मैसेज करना है, तो हमारी टीम आपसे रब्ता करेगी और आपको इंशाल्लाह बुला लेगी। थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह। आपके साथ आपके जो अलामा साहब हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जी अल्लामा साहब कंटिन्यू करते हैं। तो शहज़ादी कौनैन के लिए ये इफ्तिखार के एक ऐसी माँ कि जिन्होंने ऐसे फ़र्जंदों को जन्म दिया, जिन्होंने तौहीद को, मकसद तौहीद को बका अता की। अगर शादी से पहले की ज़िंदगी देखें जनाब सैयदा की, तो तरबियत के हवाले से हमारा आज का प्रोग्राम है, तो रसूलुल्लाह ने कैसी तरबियत की थी अपनी बेटी की, जनाब खदीजा ने कैसी तरबियत की थी अपनी बेटी की, ये नमूना है हमारे लिए, हमने इनसे सीखना है। फातिमा मिसाली खातून है, आइडियल होनी चाहिए तमाम ख़वातीन जहान के लिए। ऐसा किरदार जनाब फातिमा का, ऐसी तरबियत, अज़ है से बेटी, अज़ है से बीवी, अज़ है से माँ, जिस जाविये से जनाब सैयदा को देखा जाए वो कमाल की मंजिल पर फाइज है। बेशक ऐसा ही है। यानी शादी से पहले के मरहले जब वो ताइफ के लोग रसूलुल्लाह पर पत्थर बरसाते थे, सन कितना था, 5 बरस की जनाब सैयदा है, लेकिन कितना एहसास रखती है। अभी मौलाना बयान कर रहे थे, माँ बाप को उफ तक ना कहो, कुरान कहता है। उफ एक लफ्ज नहीं है, एक एहसास है, एहसास है। यानी जाहिर तक ना करो कि तुम उनसे नाराहत हो। कहते रसूल जब आते थे उस लहूलुहान हालत में, जख्मी हालत में लौट कर घर, तो एक बच्ची 6 साल 5 साल बच्ची हमारे घरों में भी होती है, क्या उसे इतना एहसास होता है? कहते जनाब से ये फौरन लिपट जाती थी रसूल खुदा से कि बाबा ये पत्थर किसने बरसाए। वो कांटे जो राहों में बिछाए गए होते थे अपने नन्हे हाथों से चुना करती थी। ये एहसास है, ये एहसास है। अब ये फातिमा कौन फातिमा, यानी बच्ची है तो अपने दौर के सबसे बड़े सरदार अंबिया के जख्मों को मरहम लगा रही है। हाँ, बीवी है तो अपने दौर के सबसे बड़े शुजारुए जमीन पर शेर खुदा कहलाने वाले मर्द की बीवी है। और अगर माँ है तो अपने दौर के सबसे बड़े शहीदों को परवरिश कर रही है, परवरदा उनकी माँ, हसनैन की माँ, मकसद तौहीद को बचाने वालों की माँ। ये किरदार है, नमूना है हमारे लिए जनाब सैयदा की शख्सियत। और कैसी तरबियत की। अच्छा, जब बैत का तकाजा हुआ यजीद की जानिब से, मदीना है, मदीने की फ़ज़ा है, अभी हुसैन ने हिजरत नहीं की। तरबियत क्या होती है, माँ की तरबियत किसे कहते हैं? जब बैत का तकाज़ा हुआ, लोग आए, कहा हुसैन आप बैत क्यों नहीं करते? यहाँ एक जुमला है, तारीख कहती है, हाथ मिन ज़िल्ला। इमाम हुसैन ने कहा खुदा ने जिल्लत को हमसे दूर रखा है, जिल्लत हमारे करीब नहीं आ सकती, ये बैत नहीं है, ये बारे जिल्लत है। अच्छा मौला बैत कर लीजिए, क्यों नहीं करते? आपकी जान को खतरा है, आपके औलाद को खतरा है।
यहाँ इमाम का एक जुमला है, इमाम कहते हैं कि मैं फर्जंदे ज़हरा हूँ, मेरी माँ ने मेरी ये परवरिश नहीं की कि मैं किसी ऐसे की बैत करूं। क्या बात है, यानी ये ममता का सिलसिला कहाँ लाकर जुड़ा, करबला के क़याम के साथ जुड़ा। अगर हुसैन हक के साथ खड़ा हुआ है तो माँ की तरबियत का नतीजा है। बेशक हुसैन कह रहे मैं इसलिए करबला आया हूँ कि मेरी माँ ने मेरी ऐसी तरबियत नहीं की। मेरी तरबियत ये है कि मैं दीन के पैगाम को पहुँचाऊँ, दीन के पैगाम को दुनिया तक पहुँचाऊँ, मकसद तौहीद को बका अता करूँ, मकसद रिसालत को बका अता करूँ। वो दर्ज जो मेरे नाना से मुझे मिला, मैं उम्मत के हर बंदे तक पहुँचाऊँ, उस मकसद को लेकर करबला। यानी माँ की तरबियत कितना अहम किरदार रखती है, ये है माँ की तरबियत का असर। बेशक बेशक, ऐसी अजीम माँ पे लाखों करोड़ों सलाम। मुफ्ती साहब आपसे पूछना चाहूँगा कि औलाद के हुकूक वालिदैन पर कितनी उम्र तक होता है? बहुत अच्छा सवाल है। इस सवाल के साथ एक जुज़ ये भी मिला लेनी चाहिए कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी तरबियत में क्या क्या चीज़ें देनी चाहिए। बुखारी शरीफ की एक हदीस पाक है, हदीस नंबर 1339 है, और मुस्लिम की हदीस पाक है 2658 है, और मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर भी ये हदीस पाक मौजूद है, जल्द 1 सफ़ा 241, और मुस्नद अहमद बिन हम्बल जल्द 2 सफ़ा नंबर 233 पे है कि सबसे पहला हक़ ये है कि उसको इस्लाम के बारे में बताएं, और दूसरी बात ये लाजिम है कि जब बच्चा इस दुनिया में आए तो मुस्नद अबू याला जल्द 12 सफ़ा 150, शोबुल ईमान जल्द 6 सफ़ा 39, और मजमउ ज़वाइद जल्द 4 सफ़ा 59, और मुस्नद फ़िरदौस जल्द 3 सफ़ा 633 पे है कि सबसे पहला काम क्या किया जाए कि उसके कान में अज़ान दी जाए, इकामत कही जाए, ताकि आने वाले को पता चले कि मैं मोहम्मद अरबी के ग़ुलामों के घर में पैदा हुआ हूँ। क्या बात है, क्या बात और है। फिर यहाँ पर एक और बात याद रखें कि जब बच्चा थोड़ा सा बोलने लग जाए तो फिर अगला हुक्म क्या करना है। 7 साल से पहला हुक्म यह है कि उसको नमाज के लिए उसको तैयार करे, बाकायदा प्रैक्टिस हो। जब 10 साल का हो तो फिर अगला मार कर भी नमाज़ पढ़ानी है। और हुजूर ने एक बात फरमाई कि अद्दिबू औलादकुम, अपनी औलादों को अदब सिखाने 3 चीज़ों का मेरे आका ने बाकायदा हुक्म फरमाया कुरान, इसकी मोहब्बत, मेरे प्यारे असहाब की मोहब्बत, और अगला जुमला ये है कि फरमाया कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत का भी अदब सिखाना है इनको। जिस घर के अंदर तरबियत में मेरे आका की औलाद की प्यार और मेरे आका के अहले बैत अतहार की मोहब्बत घुटी में दी जाएगी तो वो बड़े होकर हुसैनी किरदार वाले बनेंगे। बेशक, बिल्कुल। और यहाँ पर वो बात है कि कितनी उम्र तक है, देखें अगर बेटियाँ तो जब तक घर में हैं, जब तक कंवारी हैं, आपने खिदमत करनी ही करनी है, और जब वो ब्याह कर जाएँ उनको जहेज़ की सूरत में भी तोहफे तहफ़ देने हैं और बाद में भी उनका ख्याल करना है। लेकिन बेटा जब बालिग हो जाए और अपना काम काज करने वाला हो जाए तो अब वो बेटा अपना ख़र्चा खुद देखेगा। लेकिन अगर वो काम नहीं करता, तालिब इल्म ही है, तो फिर वालिद को चाहिए कि वालिद साहब उसकी तालीमी अखराजात बर्दाश्त करें। बेशक। अच्छा, एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर हैं, उनका कॉलर को लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत से? अल्लाह अल्लाह का करम है। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? कराची से सलाम बात कर रहे हैं। माशाल्लाह खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला आपके यहाँ जारी सारी है, और माशाल्लाह से आज का मौजूद भी बड़ा अच्छा है आपका। अच्छा, मैं उलमा कराम से सवाल करना चाहूँगा। जी, किससे सवाल करना चाहेंगे? वालिदैन के जो कराची से तलहा बात कर रहे हैं। जी तलहा साहब। अच्छा, मेरा सवाल ये था कि आजकल जो नौजवान नस्ल है वो अपने वालिदैन को तरह तरह की गाली गलौज से लेना, अल्लाह देना, यानी कि उनके साथ ऐसे नामुनासिब बर्ताव कर रहे हैं, तो दीन इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है कि इन लोगों की क्या सजाएं हैं? अल्लाह अकबर। कौन जवाब देगा मुफ्ती साहब? देखिए कि मैं कुरान करीम में ये हुक्म आ गया, कुरान करीम के कई मकामात पर वालिदैन की शान हुई। वहीद अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराइल ला ताबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैन ihसाना। फिर वो आयत देख रही है कि अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैन ihसाना। फिर हुक्म ये हो गया कि रब की इबादत करो, रब की इबादत के फौरी बाद ये हुक्म आ गया। शरीयत ईसी और मूसी में सज़ा यह थी कि उसको कत्ल कर दिया जाता था, और हमारी शरीयत के अंदर ये सज़ा है कि वो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब हो गया, और गुनाह कबीरा के इर्तिकाब की बिना पर, वालिदैन के नाफरमानी की बिना पर उसकी इबादत उसके मुँह पे मार दी जाएंगी, उसके हज, उसके हर चीज़ें उसके मुँह पे मार दी जाएंगी। माँ बाप को जिसने नाराज़ किया उसने अर्श औला के रब को भी नाराज़ किया और आमना के लाल को भी नाराज़ किया। अल्लाह अकबर। करामुल्लाह साहब, आपकी जानिब आऊँगा। बच्चा जब पैदा होता है तो उसके पहले दिन और 7वें दिन क्या अमल करना चाहिए? जी, बेहतरीन सवाल है कि बच्चा जब पैदा हो जाए तो क्या करना चाहिए और 7वें दिन क्या करना चाहिए। देखिए, जब बच्चा पैदा हो जाए तो सबसे पहले तो उसका इस्तेहकाक,
यानी विरासत के उसके लिए हकदार बनाना, वो उसके लिए वे बनाना ताकि जो है ना और जो जितने नाजरीन हैं और के जो लोग हैं। अच्छा अल्लामा साहब कतई कलामी की माजरत, एक कॉल और है, पहले कॉल ले लेते हैं फिर इसके सवाल को कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद अब्दुल्ला नॉर्थ कराची से बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह जी, क्या सवाल है आपका अब्दुल्ला साहब? ज़कात से रिलेटेड था करामत सनागर साहब। जी जी जी। ये अलामा साहब से कि कारोबार में ज़कात जो है वो पूरे साल भर के प्रॉफिट पर है या कहते हैं अब किसी का उधार पे चलता है तो वो उसको साल में हिसाब करे कि कितना लेना है कितना देना है, उसको माइनस प्लस करके जो बचता है फिर उससे कर ले, वरना प्रॉफिट तो पता नहीं चलता है कितना है। तो किस तरह से ज़कात दी जाए? जी मुफ्ती साहब। हाँ, ज़कात का जो जहाँ तक ये है कि अगर वो जो उसका माल तिजारत है या कहीं पर कोई गाड़ियाँ वाड़ियाँ चल रही हैं या कोई बेचने का है तो उसमें तो प्रॉफिट पर होगा, जो उसकी प्रॉफिट बनेगा वो साल के बाद हिसाब लगाएगा कि टोटल कितना जमा हुआ है, उसको लगा के उसके हिसाब से ज़कात निकालनी पड़ेगी। और अगर उसने लाख रुपए लगाए हुए हैं तो लाख रुपए पर नहीं है, इस तरह मकान हो गया, गाड़ियाँ हो गई, कोई बंगला किराए पे दिया हुआ है तो वो जो किराया हासिल होगा, आमदनी हासिल होगी, उस पर ज़कात होगी। बेहतर ये है कि बकिया उसके बाद जितना माल है उसके साथ इसको मिलाकर रमज़ान के महीने में निकाला जाए, ज़्यादा बेहतर है, मुनासिब है। वगरना इस्लाम और फ़िक़्ह की तरफ से उस पर यह हुक्म होगा कि जब उस पर साल गुजरेगा तो उसमें से ज़कात निकालें। साल गुजरना शर्त है। जी जी। अच्छा इकरामुल्लाह साहब कंटिन्यू कीजिए वहीं से जो आप बात कर रहे थे। आपने सवाल पूछा था कि अगर बच्चा पैदा हो जाए तो पहले दिन और 7वें दिन क्या करना चाहिए। तो बच्चा जब पैदा हो जाए तो सबसे पहले हदीस शरीफ के अल्फाज है कि सबसे पहले जो है नफली सदका खैरात करना चाहिए शुक्राने के तौर पर, और दूसरा फिर इस्तेहकाक यानी विरासत के लिए उसको हकदार बनाना, और तीसरे नंबर पर फिर बशारत देना, क्योंकि ताकि लोगों को मालूम हो जाए कि बच्चा पैदा हुआ है और ये खुशी की बात है। अगर बच्चा लड़का पैदा हुआ है तो भी नेमत है और अगर लड़की पैदा हुई है तो भी रहमत है। तो दोनों सूरतों में बशारत देना कुरान करीम में इस तरह के अल्फाज मिलते हैं। तो इसी तरह फिर चौथे नंबर पर उनके लिए जो है ना कान में अजान दी जाए और इकामत कही जाए ताकि इसको ये बात बावर कराया जाए, इसको ये बात मालूम करवाया जाए कि भाई आप मुसलमान के घर में पैदा हुए हो। और दूसरी बात कि बच्चा जब पैदा होता है तो अपनी फितरत पर पैदा होता है। हदीस शरीफ के अल्फाज है कुल्लु मौलूदिन यूलदु अला फितरत, कि वो अपनी फितरत पर पैदा होता है। फिर माँ बाप या तो उसको यहूदी बना देते हैं या उसको नसरानी बना देते हैं। तो जब बच्चा पैदा हुआ आपने उसके कान में अजान दी, इकामत दी, तो जाहिर है कि वो उसे मालूम हो गया कि भाई मैं मुसलमान के घर में पैदा हुआ हूँ। फिर इसी तरह जब 7वें दिन क्या अमल करना चाहिए तो उस हवाले से अकीका सुन्नत है कि अकीका करना चाहिए, और अगर लड़का हो तो उस सूरत में फिर 2 बकरे और अगर लड़की हो तो 1 बकरी। और इसी तरह हज़रत इब्न इसहाक़ रहमतुल्लाह से रिवायत है कि जब हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश हुई तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर पर तशरीफ़ लाए और फरमाया फ़ातिमा इनके सर के बाल मुंडवाओ और उन बालों को वज़न करवा के उतनी मकदार चांदी जो है वो खैरात करवा दो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज है, तो ये करना चाहिए। इसी तरह फिर 7वें दिन में जो है नाम रखना भी चाहिए, अच्छा नाम रखना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के जो बुरे नाम होते थे उनको तब्दील करवाया करते थे। तो हम अपने अंबिया किराम के नाम, सहाबा के नाम, बुज़ुर्गों के नाम और अच्छे नाम जिसका माना अच्छा हो वो नाम रखे। ये जो है ना माँ बाप को करने चाहिए, जिसके मायने अच्छे हों वही नाम रखना चाहिए। उलमा कराम के फूलों से सजा हुआ गुलदस्ता यहाँ पर मौजूद है। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा लेकिन ट्रांसमिशन में वक्त हुआ चाहता है ब्रेक का। ब्रेक पे जाने से कल मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मुफ्ती जाहिद असलम साहब का। तो नाज़रीन लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। शहरी ट्रांसमिशन रहमत सहर देखने वाले नाज़रीन को एक बार फिर खुश आमदीद। अल्लामा साहब एक सवाल आपसे करना चाहूँगा कि जैसा कि अभी कॉलर ने भी पूछा कि आजकल जो नौजवान नस्ल है वो कुछ ज़्यादा ही नाफरमान हो गई है अपने वालिदैन की, तो इसके असबाब क्या हैं? ये सारी चीज़ें तरबियत से जुड़ी हुई हैं और आज माशाल्लाह आपका प्रोग्राम भी तरबियत के ही उन्वान से औलाद की तरबियत के हवाले से चल रहा है। तरबियत की 2 किस्में होती हैं, एक तरबियत ज़ाहिरी, एक तरबियत बातनी।
جیسے ابھی مولانا نے بیان کیا بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، ہم اقامت و اذان دے کر اسے احساس دلاتے ہیں کہ تم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے. یہ تربیت باطنی ہے جو اس کے باطن پر اثر کرتی ہے. ظاہر پر کون سی چیزیں اثر کرتی ہیں؟ ابھی مشکل یہ ہوتی ہے توقعات، خواہشات انسان کی بہت زیادہ ہوتی ہیں. ہر ماں باپ چاہتے ہیں خواہشات بچوں کی، ہمارا بچہ یہ کرے، ہمارا بچہ یہ بنے، ہمارا بچہ ایسا چیزیں حاصل کرے. لیکن بچہ وہ منزل حاصل نہیں کر پاتا، وہ مقصد حاصل نہیں کر پاتا. وجہ کیا ہے؟ کیا ماں باپ نے وہ منزل حاصل کی؟ ان کے ماں باپ کی تو یہی خواہش تھی. جی ہاں. آپ جیسا عمل انجام دیں گے، روایات میں ملتا ہے ماں باپ جو عمل انجام دیں گے، حتیٰ کہ ولادت سے پہلے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے بچوں کی تربیت کا. یہ نہیں کہ پیدا ہونے کے بعد 5 سال کے بعد 7 سال کے بعد آپ نے تربیت کا آغاز کرنا ہے جب بچہ شعور حاصل کر لے. نہیں، اس کی ولادت سے پہلے تربیت شروع ہو جاتی ہے. بلکہ ایک مجھے واقعہ یاد آ گیا، تہران میں، ایران میں ایک گھرانہ تھا، اس کے اندر 4 فرزند تھے خاتون کے، اور چاروں بچے قابل، ایک بہت بڑے عالم تھے، ایک مہندس انجینئر تھے، ایک ڈاکٹر تھے. اور ہر بچہ، پوچھنے والوں نے پوچھا کہ آپ کے بچے ماشاءاللہ چاروں دنیا داری کے لحاظ سے اور دینداری کے لحاظ سے کمال پر فائز ہیں، آپ نے ایسا کیا ان کے ساتھ تربیت کی، کیا سبق دیا انہیں، ہمیں بھی بتائیں، ہم بھی اپنی اولادوں کو سکھائیں ایسی چیز. تو کہتی ہے کہ ان کے ساتھ میں نے فقط وہی عمل انجام دیے جو میں چاہتی تھی میرے بچے انجام نہ دیں. تو میں ان اعمال سے رکی رہی، جو میں چاہتی تھی میرے بچے اعمال دیں، انجام دیں، میں نے وہ اعمال انجام دیے. میں چاہتی ہوں میرا بچہ نمازی بنے، تو میں نے شادی سے پہلے نماز کو اتنے محکم ارادے کے ساتھ ادا کرنا شروع کر دیا کہ نماز میں کبھی کوتاہی نہیں برتی. میں چاہتی تھی میرے بچے روزے دار بنے، میں نے کبھی روزہ ترک نہیں کیا. کیا بات. میں چاہتی تھی میرے بچے اطاعت خدا بندی کریں، میں مطیع اہل بیت مطیع خدا بن گئی. میں چاہتی تھی میرے بچے محبت اہل بیت ہو ان کے دل میں، تو میں نے بھی دل سے ٹوٹ کر اہل بیت کو چاہا. وہ ہر وہ عمل جو میں نے چاہا وہ میرے بچوں میں آج نمایاں ہے. میرے بچے کامیاب ہیں، میرے بچے کامران ہیں. تو ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اپنے، ابھی ہمارے ہاں گھروں کا جو ماحول ہے، آج 21ویں صدی چل رہی ہے، آپ نے دیکھا ہے تربیت، مائیں خود تربیت نہیں کرتی، ملازمہ رکھی ہیں بچے سنبھالنے کے لیے، ملازم سنبھالیں گے. جب مامتا کی گرماہٹ بچے کے سینے تک پہنچے گی ہی نہیں تو بچہ کیسے مانوس ہوگا اس ماں سے، کیسے اس کے اندر وہ محبت پیدا ہوگی جو ایک ماں کے ساتھ ہونی چاہیے. وہ زمانے تھے کہ مائیں سینوں پر سلاتی تھی، اپنے برابر پہلو میں سلانا گوارا نہیں کرتی تھی بچوں کو، تو بچے محبت کرنے والے بھی ہوتے تھے. محبت ماں باپ پہ جان قربان کرنے، بقول آج کے زمانے میں تو اولاد ماں باپ کی جان لینے کے لیے در پہ آئی ہوئی ہے. تربیت، یہ تربیت کا نتیجہ ہے. اب بچوں کو اتنا دور کر دیا ہے، اتنا دور کر دیا ہے خود سے کہ اب بچہ اپنے گھر میں رہ کر ایسا فیل محسوس کر رہا ہوتا ہے جیسے میں ہمسایوں کے ساتھ رہ رہا ہوں. یعنی کہ میں یہ سمجھاؤں کہ جیسا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد بنے، پہلے آپ کو ویسا بننا پڑے گا، ویسا گھر کا ماحول ویسا بنانا پڑے گا. آپ ایک دوسرے کے ساتھ اخلاقیات سے پیش آئیں، اخلاق سے بات کریں. آپ اگر گالم گلوچ سے بات کریں تو یہ توقع نہ رکھیں آپ کا بچہ بڑا ہو کر اچھی باتیں کرے گا. آپ ایک دوسرے کا احترام کریں. اچھا، جناب حضرت علی اور امام جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا واقعہ بالکل مختصر سا 2 جملے میں اس کا نتیجہ بیان کر رہا ہوں کہ امام علی سے پوچھا کہ جناب سیدہ کو آپ نے کیسا پایا، تو مولا کہتے ہیں میری شادی کے بعد سے اب تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ فاطمہ مجھ سے روٹھی ہو یا میں فاطمہ سے روٹھا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے. اسی خوبصورت بات کے ساتھ ٹرانسمیشن میں ہم شامل کریں گے ایک خوبصورت سا کلام حمزہ عمر کی آواز میں. جی حمزہ عمر. بادشاہ حسین ماشاءاللہ حسین ہے، میرے بادشاہ حسین ہے. یہ بات کتنی ہے ہنسی، یہ بات کتنی ہے ہنسی، جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے. ہاں حسین ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے، وہ بد عمل ہے بد نسب، اسی میں وہ شمار ہے. ارے منکر ازا، ارے منکر ازا، تو مر ذرا لحد میں جا، پتا چلے گا کیا حسین ہے. ہاں حسین ہے، پتا چلے گا کیا حسین ہے.
اور کیا حسین شاعر کہتے ہیں کہ ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے یہ پنجتن کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے حسن کا پہلا ہم سفر حسن کا پہلا ہم سفر علی کا دوسرا پسر امام تیسرا حسین ہے ہاں حسین ہے امام تیسرا حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہی حسین ہے حسین بس حسین ہے بنا لا الہ حسین ہے ہاں حسین ہے بنا لا الہ حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے میرے بادشاہ حسین ہے ماشاءاللہ اسی کے ساتھ اشارہ ہو چکا ہے کہ یہ جو رحمت سحر سے اب ہماری رخصت کا وقت آ چکا ہے، لیکن جاتے جاتے صرف ایک بات کہ آج 10 رمضان المبارک ہے، یعنی ابھی بھی کچھ گھڑیاں باقی ہیں آپ کے پاس مغرب تک کہ آپ رحمت بٹور سکتے ہیں، اور صرف جیسے کہ علامہ صاحب نے کہا کہ تربیت گھر سے ہوتی ہے. جب میں نے یہ بات کی تھی علامہ صاحب اپنے ایک اور پروگرام میں، تو کہا گیا کہ اینٹی بات ہوتی ہے، ہمیشہ تربیت گھر سے ہوتی ہے، اور جو بچہ رہن سہن گھر میں دیکھتا ہے وہی وہ جا کر باہر ایکٹ کرتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے کہ اگر آپ بچے کو دیکھتے ہیں وہ اسکول سے آتا ہے تو وہ ویسے ہی ایکٹ کرتا ہے جیسے اس کے ٹیچر ایکٹ کر رہا ہوتا ہے، گھر میں آ کے وہ ویسے ہی آپ سے بات کرتا ہے اور وہی چیزیں آپ سے کویسچنس کرتا ہے. سب سے پہلی درس کا بچے کی یا کسی انسان کی اس کو بہترین انسان بنانے کے لیے اس کی ماں کی گود ہوتی ہے، اور ماں کی گود سے جیسے ہی دوریاں آتی چلی گئیں اسی طریقے سے بچوں کے اندر نفسا نفسی اور پراؤڈنس، یا آپ کہیں کہ سیلفشنس، جو 3 محاورے بہت عام ہیں، وہ ہماری زندگی میں بہت عام ہو گئے. اسی کے ساتھ راؤ بھائی اجازت چاہیں گے؟ اجازت سے قبل میں چاہوں گا کہ ذیشان بھی ہمارے ساتھ بھائی کا تھوڑا سا انٹروڈکشن کروائیں، اور آج کا جو ہمارا اختتام ہوگا وہ ان کے کلام سے ہوگا. بالکل جی، ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بہترین نعت خواں ہیں اور بہت اچھے کلام پڑھتے ہیں. اسی کے ساتھ ہم چاہیں گے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے دوسرے عشرے میں ملاقات ہوگی، یعنی کل صبح 11 رمضان المبارک کے لیے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدینے سے بلاوا رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، اور یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی. مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے.